नाज़रीन एक बार फिर खुश आमदीद और वापस हम आ गए हैं गुड मॉर्निंग विद सभी में। आप इस वक्त मुझे लाइव वीनस टेलीविज़न पे देख रहे हैं और आज हम बात करेंगे ज़िम्मेदार कौन। और बात हो रही है गुल प्लाज़ा की। और कराची में ऐसे कई वाक़यात बैक टू बैक हुए हैं, लेकिन हम लोगों को अभी भी समझ नहीं आ रही और हम यही कह रहे हैं कि आखिरकार ज़िम्मेदार कौन। क्योंकि अगर आपको याद हो, बल्दिया में जो लोग 250 लोग से ज़्यादा जो लोग जल के मर के खाक हो गए, उनकी मैं कहूँगी सिर्फ 250 लोग नहीं थे, 2500 ख़ानदान उनसे जुड़े हुए थे। अगर एक घर में 5 अफराद हैं तो हर किसी का एक निज़ाम एक चलता है, लेकिन हमने इस चीज़ की परवाह नहीं की। हमें यही नहीं पता कि आखिरकार उसका कानून ने क्या इंसाफ किया। कहते हैं इंसान बार बार गलती करता है, बार बार गुनाह करता है, अगर उसको कोई पकड़े नहीं तो वो एक बार बहुत बड़ा गुनाहगार बन जाता है, क्योंकि रोकथाम नहीं है। क्या ऐसा तो नहीं कराची में भी ऐसा हो रहा है? कराची लावारिस हो गया है, कराची जल रहा है, लेकिन कराची रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। आज बात करेंगे गुल प्लाज़ा की और मैं चाहूँगी नंबर स्क्रीन पर मेंशन हो रहा है, अगर आप भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहें तो ये अदालत आप लोगों की है, ये प्रोग्राम आप लोगों का है। लेकिन मैं अपने मेहमानों से आपको मिलवाती हूँ और उन लोग इतने ज़िम्मेदार लोग हैं कि कराची में कहीं भी कोई भी वाक़या हो उसके लिए आवाज़ तो बुलंद करते हैं, अपने काम का अपने एक हिस्सेदारी तो मिलाते हैं। तो मैं मिलवाऊंगी यहाँ पर बहुत ही सीनियर जर्नलिस्ट और कई प्रोग्राम कई इश्यूज़ पर उन्होंने प्रोग्राम किए हैं। मेरे साथ ज़ोहेब ज़रदारी साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक है, बहुत शुक्रिया मेरे मॉर्निंग शो का हिस्सा बनने का। और गुल प्लाज़ा की जो कहते हैं ना जल के राख हो गया, उसकी गुफ्तगू का हिस्सा बनने का बहुत शुक्रिया। आगे चलते हैं। हमारे साथ मैं कहूँगी कि अदील एक ऐसे जर्नलिस्ट हैं जो बिल्कुल भी नहीं डरते और मैदान में उतर जाते हैं और उस जगह पर फ़ौरन पहुँचते हैं जहाँ कराची की आवाम कहीं पर भी तकलीफ़ में मुब्तला है। तो यहाँ अदील ख़ान मौजूद हैं, इनका प्रोग्राम है जवाब तो चाहिए। मैं इनको एक बार फिर अस्सलाम वालेकुम। अदील कैसे हैं आप? ठीक है। और अदील जो है मैं कहूँगी कि वहाँ जाके आई विटनेसेस जिसमें उनमें ये शुमार होते हैं। और हमारे साथ एक बहुत प्यारी सी हमारी बहन एंकर पर्सन है और होस्ट हैं और वो हैं आमना बेग। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर। मैं आप सब लोगों को इस प्रोग्राम में आने का मैं दिल की गहराई से शुक्रिया करती हूँ। और हमारे साथ बहुत सारे जो हैं एंकर ऐसे हैं जो ऑफ कोर्स अगर आ नहीं पाएंगे हम उनको कॉल पे लेंगे। सबसे पहले मैं ऑफ कोर्स ज़ोहेब ज़रदारी की तरफ चलती हूँ। हम एक दूसरे को ब्लेम कर रहे हैं, अभी तक ज़ाहिर बात है जो जल गए वो तो बिल्डिंग ही पूरी गिरा दी ना। अब तो ये प्रोग्राम हो रहा है कि जो दूसरी वो बिल्डिंग किसी दूसरी बिल्डिंग पे गिरे उसको भी गिरा दो, वो जो अंदर जो लोग मर गए हैं उनका चूमर बन गया, उनका बनता रहे। ओवर टू यू ज़ोहेब ज़रदारी, आप क्या कहना चाहेंगे? गुल प्लाज़ा जल रहा है। पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने इस अहम मौजू पे बुलाया मुझे। अच्छा, दूसरी चीज़ कि अभी आपने कहा ना कि वो अब दूसरी बिल्डिंग को, तो मेरे ख्याल में अभी जो रिसेंट ये है कि रिम्पा प्लाज़ा जो उसके बराबर में, उसको भी सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने कहा है कि उसको भी खाली कराएं, वो भी अब जो रिहाइश के काबिल नहीं है क्योंकि उसका डैमेजेस उस पर भी असर पड़ा है। और रही बात के ज़िम्मेदारान की, तो देखें अल्टीमेटली जो सबसे प्राइम जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो तो गवर्नमेंट की होती है। और उसमें फिर अब नीचे अगर आप लाइनें खींचते जाएं तो फिर तो जाहिर है वो यूनियंस की भी होती है, फिर शॉपकीपर की भी होती है, हम शहरों की सबकी होती है बिल्कुल ऐसे। लेकिन असल जो जिम्मेदारी है वो तो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की, इतना बड़ा इदारा है और उनका कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है कराची के अंदर। इस तरह देखें कि वो कोई, अभी तो मैं उसकी स्टेटमेंट पढ़ रहा था जो आबाद के चेयरमैन हैं, वो कह रहे हैं कि 20-25 साल के बाद यानी कि इसमें जो बनी हैं बिल्डिंग्स, तो वो उसमें तो हमने फायर सेफ्टी का निज़ाम लगाया हुआ है, लेकिन उससे पहले की जो बिल्डिंग्स हैं उसमें है नहीं। तो अब ज़ाहिर ये चीज़ें मेंटेन करना तो ये सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की ज़िम्मेदारी है कि वो जाए फिज़िकली विज़िट करे, देखे कि फायर सेफ्टी के वो लगे हुए हैं आलात या नहीं लगे हुए, या कोई एग्ज़िट है या नहीं है। आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले शायद मेरे ख्याल में मिलेनियम या उसके बराबर में किसी मॉल आरजे को लगी थी। तो उन्हीं दिनों में मैंने सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का जो उस वक्त थे डीजी थे सोलंकी साहब, उनसे जब इंटरव्यू किया तो उनसे मैंने यही पूछा, तो उन्होंने कहा कि हम ये कर रहे हैं। अब मेरे ख्याल में उसको 1.5 साल तो हो गया होगा। तो आप मुझे बताएं कि उस अब तक इस 1.5 साल में कितने बिल्डिंग्स को जो है उन्होंने जाकर चेक किया और उनको चीज़ें ये की। अब उनको आज इनको टाइम दे दिया गया है कि तमाम लोगों को कि आप 3 दिन के अंदर अंदर जो है वो फायर सेफ्टी सिस्टम लगा दें। अब 3 दिनों में तो कराची के अंदर तो पॉसिबल ही नहीं, मेरे ख्याल में शायद 30 दिनों में भी पॉसिबल नहीं है कि आप और अगर जितनी बिल्डिंग्स हैं अगर वो सारे आलात परचेज किए जाएं तो भी शायद अवेलेबल ना हो हमारी मार्केट में इतने।
تو یہ اچانک جب ہمارے پاس ڈیسیشنز ہوتے ہیں، جب ایک حادثہ ہو جاتا ہے تو پھر ہم کہتے ہیں کہ اب دوسرا حادثہ نہ ہو اس کی کوشش کریں گے، بالکل ایسے. اور کوشش بھی نہیں کی جاتی اور انتظار کیا جاتا ہے کہ اگلا کوئی سانحہ ہو جائے، اگلا کوئی حادثہ ہو جائے. اور جو ہے وہ جس طرح آپ نے بلدیہ فیکٹری کا ذکر کیا، وہ تو ایک کھلم کھلا ایک دہشت گردی تھی. خیر وہ پھر ہماری پراسیکیوشن کے معاملات ہیں کہ وہ پھر کیا ہوا، یعنی کہ ہمیں کوئی فرق لیکن پڑتا نہیں اس کا. وہ اس لیے کہ ہم بحث ہو گئے نا، ہم اتنے بحث ہو گئے کہ ہم اب لاشیں دیکھ رہے ہیں تو ہمیں وہ ہوتا نہیں، اسی لیے بیک ٹو ٹھیک ہے. بیک. اور اسی لیے ہم وہی میں نے کہا کہ ایک حادثہ ہو جاتا ہے، ہم پھر اگلے کا انتظار کرتے ہیں کہ وہ کب ہونے کو. اور جب وہ ہوتا ہے اگلا، تو بھی اب آپ جتنی اسٹیٹمنٹس ہیں نا اس وقت اداروں کی، وہ آپ سنبھال کے رکھیں. خدا نہ خواستہ اگر کوئی عرصے کے بعد دوسرا کوئی حادثہ ہو تو یہ اسٹیٹمنٹ ریپیٹ ہو رہی ہوگی. صحیح. آج تو میرے خیال میں مریم نواز صاحبہ نے بھی پھر کہا ہے کہ بھئی یہ کریں وہ کریں. بھئی آپ کو تو یہ پہلے کرنا چاہیے. تو میرے خیال میں الٹیمیٹلی جو سب سے زیادہ رسپانسبلٹی ہے وہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی ہے، سندھ حکومت کی ہے. ان کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کے ان اموات کا ذمہ دار وہ ہیں. کوئی اتنا مسئلہ ڈیبیٹ کا نہیں ہے. اس طرح نیچے آپ جائیں گے تو ذمہ داریاں ان کی بھی ہیں، جو یونین ہے، جو 5,500 روپے پر منتھ اگر مینٹیننس کا دے رہے ہیں. بات سندھ اتھارٹی بلڈر کی بات بار بار کر رہے ہیں آپ، میں کیسے مان لوں کہ وہ رسپانسبل ہے جو ایک ہی جگہ سے اپروول ہوتا ہے نسلہ ٹاور، اور وہیں سے مجھے پھر وہی بات ہے نا کہ ہمیں یقین بھی تو نہیں آتا کہ کے ڈی اپروو کرتی ہے تو وہ کیسا وداؤٹ اپروول اتنی بڑی نسلہ ٹاور بن کیسے گئی. اور پھر انہی لوگوں نے یہی دیا کہ یہ اوتھینٹک نہیں، اس کو ڈسٹرائے کیا. سر میں اپنے ہاتھوں کا لہو کس کے گریبان پہ تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کے پاس ول ہو، آپ بیٹھیں 2 دن میں انکوائری کریں، بتائیں کہ یہ کس کی نائل ہے، اسی گل پلازا کے سامنے احمد جناح روڈ پہ اس کو لٹکائیں سریعام. آپ 2-4 پھانسیاں تو دیں تو تبھی ہوگا نا. پورا نظام ہی کاش یہ میرے حوالے ہوتا تو میں ضرور ایسا کرتی، لیکن یہاں پر تو ابھی ڈھونڈیں گے یہ لہو کس کے ہاتھوں میں. چلتے ہیں ذرا یہ سینئر پرسنالٹی ہمارے ساتھ کالر ہے. اچھا سینئر جرنلسٹ ہمارے ساتھ کوئٹہ سے جاوید لانگا صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام محترمہ. جی کیسے ہیں بھائی؟ ٹھیک ہے، خیریت ٹھیک ٹھاک. سر دل جل رہا ہے، کراچی جل رہا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں یہ ٹریجڈیز فریکوینٹلی ہوتی رہتی ہیں بڑوں شہروں میں، اور ہمارے جو ہیں بڑے شہر ان میں اربن پلاننگ کا بڑا فقدان ہے، جن کی وجہ سے گاہے بگاہے اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں. ظاہر ہے ایک دردناک واقعہ ہے، لیکن اس کے پیچھے اگر سائنٹیفکلی اور لاجیکلی اسپیکنگ تو بہت ساری چیزیں اس طرح کی ہیں جن کو بات کی جا سکتی ہے. حکومتوں کے اور خود جو پلازا بنانے والے اونر ہیں، تنظیمیں ہیں، باقی جو یونینز ہیں، تو سارے لوگ انوالو ہیں، کیونکہ یہاں ایک بلائنڈلی ایک پاتھ ہے جس پر سارے لوگ چلتے ہیں. پلاننگ مسنگ ہوتی ہے، اور جب بڑا کوئی مسہیپ ہو جاتا ہے تو ہم سارے اس پر دکھ کا اظہار کرتے ہیں. پھر یہ واقعات ہم بھول جاتے ہیں اور دوبارہ رونما ہوتے ہیں. جب ہم آپ سے بات کر رہے ہیں تو ہمارے شہر کوئٹہ میں بھی اس طرح کا ایک آئیڈینٹیکل واقعہ ہوا ہے. ایک حلیم پلازا ہے. سر میں یہی سوال کرنے والی تھی، میں انٹرپٹ نہیں کرنا چاہتی کہ کوئٹہ میں بھی سنا ہے کہ یہ ایک واقعہ اسی طرح ہوا ہے، تو میں چاہتی ہوں. جی بالکل. لکلی یہ ہے کہ وہ اس وقت ہوا ہے جب مارکیٹ بند تھی. تقریباً 200 دکانیں ہیں وہ وہاں کاکستر ہو گئی ہیں اور بہت بڑا نقصان ہوا ہے، کیونکہ موبائل ایکسیسریز اور الیکٹرانک کی مارکیٹ تھی. تو ویسے بھی عموماً کوئٹہ میں یہ جو بازار تھی یا مارکیٹ تھی وہ باہر سے آنے والی چیزوں کے لیے مشہور ہے. تو کافی ایکسپینسو چیزیں وہاں پڑی ہوئی تھی واپاریوں کے، ان کے گودام بھی تھے اور شو روم بھی تھے، وہ سارے جل گئے ہیں. تو یہی چیزیں ہیں. ابھی اگر ہم تھوڑا دیکھیں گے اس کے پس منظر کو تو کوئی 4,500 ایسی عمارتیں ہیں کوئٹہ میں جو الیگلی بنائی ہوئی ہیں. بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی اور باقی جو ٹاؤن پلاننگ کے ادارے ہیں ان کی اس میں غیر قانونی منظوری دی ہوئی ہے. وہاں جو انجمن ہیں واپاریوں کی وہ اس کو ایکسپلائٹ کرتی ہیں چیزوں کو. کوئٹہ میں 1935 کے بعد جو ارتھ کویک تھا اس کے بعد ایک بلڈنگ کوڈ ہے جس میں آپ 32 فٹ سے زیادہ کوئی بڑی عمارت یعنی ہارڈلی 2 منزلہ 3 منزلہ عمارت کے بغیر آپ نہیں بنا سکتے اس بلڈنگ کوڈ کے تحت. لیکن یہاں ملٹی سٹوریز بنی ہوئی ہیں اور وہاں پر جو بلڈنگ کوڈ ہوتا ہے ایگزٹ اور باقی جو راستے ہیں فائر فائٹنگ کا وہاں کوئی نظام نہیں ہے. تو یہ واقعات بالکل اسی طرح ہیں. کراچی میٹروپولیٹن سٹی ہے لیکن ان کی جو رپورٹس اس وقت آ رہی ہیں پرانی رپورٹس کو ابھی وہ کھاک چھان کر ان کو دیکھا جا رہا ہے کہ یہاں جو فائر فائٹنگ آڈٹ تھی اس کے مطابق بہت ساری جو بلڈنگیں ہیں
وہ اس کرائٹیریا پر پوری نہیں اترتی. اور جاوید صاحب یہاں پر ہمارے ساتھ زویب زرداری صاحب موجود ہیں, آپ کے کولیگ بھی ہیں, آپ بھی جرنلسٹ ہیں, تو یہ کیمرہ زویب یہاں پر, یہ پلیز. بالکل جی بات کیجیے. جاوید صاحب اور ہم پرانے دوست ہیں اور کافی عرصہ ساتھ کام بھی کیا ہے, تو کافی حد تک ایک مزاج اور ایک طبیعت اور ایک ہی طریقے کے ہم دونوں دوست ہیں. تو جاوید صاحب بات یہ ہے کہ وہی بات ہم کر رہے تھے کہ یہاں بھی ادارے ناکام ہیں, وہاں بھی مطلب صرف سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا منہ سفید نہیں ہے, آپ کے یہاں بھی ایک وہی حالت ہے. تو وہی سسٹم چل رہا ہے یہاں پر, رشوت دو اور جتنی بڑی بلڈنگ بنانی ہے بناؤ, کوئی اس میں سیفٹی الارم نہیں لگانے, کوئی سیفٹی اس میں آلات نہیں لگانے. تو حال تو پھر پورے ملک کا ایک جیسا ہی ہوا نا. بالکل زہیر صاحب, اٹس نائس ٹو ٹاک یو. بڑے عرصے کے بعد آپ کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے اور صبح صبح ہو رہی ہے مارننگ شو میں. لیکن عمومی طور پر لائٹر پروگرام ہوتے ہیں صبح کے, لیکن ہمارا ملک اس طرح ہے, واقعات اور حادثات سے بھرا ہوا ہے, تو بڑی تلخ جو باتیں ہمیں ارلی ان دا مارننگ کرنی پڑ رہی ہیں. یہی حال ہے. کوئٹہ واحد اربن سینٹر ہے, یہاں بھی میزربل کنڈیشنز ہیں. حالانکہ اسٹرکٹ بلڈنگ کنٹرول جو ہے وہ بنا کے گئے تھے انگریز 1935 کے بعد, کیونکہ ارتھکویک آیا تھا, آپ کو پتا ہے. اس وقت 50,000 آبادی تھی شہر کی, اور 40,000 لوگ جو ہے اس میں مارے گئے تھے اس ارتھکویک میں, اور ایک شہر مکمل طور پر تباہ ہوا تھا. تو ایک سخت قسم کا بلڈنگ کنٹرول اور باقی راستے, فائر فائٹنگ اور انگریز نظام بنا کے گئے تھے. لیکن اس نظام کو نہ صرف ہم نے گنوایا بلکہ اتنا میس اپ کیا ہے. ابھی شہر میں آپ آ کر بازاروں کو اور مارکیٹوں کو دیکھیں گے تو ایک جو بجلی کی تاریں ہیں, پی وی سیز ہیں, ان کا ایک کاب ویب جس کو کہتے ہیں نا, مکڑی کا چھتے کی طرح آپ کی مارکیٹیں, بازاریں, وہ بالکل اس میں افراتفری ہے. میٹر واپڈا والے کاٹ کے جب لے جاتے ہیں, اس کے بعد وہ کرنٹ والی تار جو ہے وہ لٹک رہی ہوتی ہے کسی میٹلک اسٹرکچر سے, کسی دیوار سے. یہی پورے شہر کا حشر ہے. آلموسٹ کراچی بھی جب ہم آتے ہیں, یا آپ اکثر دیکھتے ہوں گے, یہی ابھی واپڈا والوں نے گرینڈ آپریشن کر کے سارے میٹر جو ہیں باہر آویزاں کیے ہوئے پولز میں لگائے ہوئے. تو وہ بھی اس طرح کا آپ کو اسٹرکچر نظر آئے گا, ایک اگلی سا منظر ہے. تو اس منظر میں آپ کے پاس جب انتظامات نہیں ہیں, فائر فائٹنگ نہیں ہے, ایگزٹ کا کوئی راستہ نہیں ہے, اور دکان آپ کو اگر 150 بنانے ہیں تو آپ 250 دکان وہاں چھوٹے چھوٹے کیبنز جو ایگزٹ پر, انٹریز پر بنا دیتے ہیں, وہاں پر کھڑے ہیں. تو ایسی صورتحال میں تو آپ ان کو ایک آگ کو آپ مزید آپ ایڈنگ انسلٹ ٹو انجری جیسے کرتے ہیں. تو یہ ایک المیہ ہے ٹوٹل ملک میں. اسلام آباد میں آپ نے دیکھا تھا 2005 میں جو ارتھکویک تھا, وہاں بڑی بڑی جو پوش علاقوں میں کرین تک نہیں جا رہے تھے. تو یہی صورتحال ہے گل پلازا میں بھی. ہم جو مناظر ویولز دیکھ رہے ہیں اس میں جو ایمرجنسی کا ریسکیو کا نظام ہے وہ بھی اس طرح امپلیمنٹ نہیں ہو رہا, اور کئی گھنٹوں کے بعد جا کر وہاں بمشکل جو ہے آگ کو بجھایا گیا ہے, اور اب بھی وہاں امکان ہے عمارت مخدوش ہو گئی ہے. تو ایک ٹریجڈی ہے, اجتماعی المیہ ہے ملک کا. اور میونسپل ادارے ہمارے سارے جو ہیں ڈس فنکشنل ہیں, بلڈنگ کنٹرول کے ادارے, حکومتیں, اور ایک افراتفری کا عالم ہے جس میں ہمارا جو فوکس ہے باقی اور دیگر چیزوں پر ہے. تو یہ تو بہت شکریہ جاوید لنگی صاحب, بہت شکریہ. آپ ہمارے ساتھ سینئر جرنلسٹ ہمارے ساتھ کوئٹہ سے. اور ظاہر سی بات ہے, ایک چیز جو انہوں نے مینشن کی کہ وہاں پر کچھ تاروں کا, کچھ آپ کہیں آپ لائنز ایریا چلے جائیں, سلجھے بازار, صدر, آپ مارکیٹ, لالو کھیت, ان جگہوں پہ بازار, اگر ہم ان کو کہتے ہیں کہ یہ ایسے بازار ہیں اور وہاں پر تاروں کا گچھا, تو اگر مالز کو دیکھا جائے تو کہیں پر, اب اگر میں کہوں آر جے مال یا ملینیم میں بھی آگ لگ سکتی ہے. تو نہ چھوٹے تھابے بچے ہیں, نہ چھوٹے بازار بچے ہیں, نہ ایریاز, نہ بلڈنگز, نہ گھر. ہر جگہ پر ایک یہ کہا جاتا ہے کہ شارٹ سرکٹ سے یہ سب کچھ ہوا ہے. لیکن اس کو پوچھے گا کون؟ ابھی تو ہم ایک دوسرے کو بلیم, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آگ تو بجھ سکتی تھی, لیکن بجھانے کی کوشش یہ کون کہہ رہا ہے؟ بریک کے بعد میں آپ کو ملواتی ہوں اور بتائیں گے کہ کیا ہو سکتا تھا اور کیا نہیں ہوا. یہاں لیں گے ایک شارٹ بریک, ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ.
अगेन और आप देख रहे हैं मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी। नाज़रीन, बात हम कर रहे हैं कि ऑफ कोर्स जब ज़ाहिर बात है कराची का सान है, हम इसमें बिल्कुल हमारा दिल दुखी है और हमें तकलीफ़ भी है, क्योंकि जाहिर सी बात हम कर कुछ नहीं सकते। लोग आवाम जा रही है, देख रही है, कुछ मीडिया के हमारे जो मीडिया फैमिली है वो ऑफ कोर्स वहाँ जाके कवरेज भी दे रही है, आप तक हर जो है जो लोग आउट ऑफ सिटी रह रहे हैं, जो दूर है, उन तक पहुंचा रही है कि क्या हो रहा है। तो आपकी दुआओं का इस वक्त मैं कहूँगी बहुत ज़रूरत है, दुआओं की। अल्लाह पाक जो है उनके घर वालों को जो है ना उनको सब्र जमील अता फरमाए। बात करेंगे जो आंखों देखा हाल, और कुछ लोग ऑफ कोर्स कह रहे थे कि बहुत जल्द हो सकता है, जैसे मैं भी अभी ब्रेक में ज़ोएब साहब के साथ बात करी थी कि जो चौथे फ्लोर या तीसरे फ्लोर पे ऊपर कार पार्किंग बनाई थी, उसका एक रास्ता होगा, उसके इर्द गिर्द तो कोई गत्ते या कुछ ऐसी शीट तो नहीं जिसको आग लग जाए, तो सीधा सीधा रोड बना होता है, गाड़ियाँ नीचे आती, तो उस जगह पर कुछ पानी डाल के या ऊपर जा सकते थे। वहाँ से कोई लोगों को ज़्यादा पता, लोग भी ऊपर जो पार्किंग में जाते हैं उनका भी एंट्रेंस प्लाजा से जुड़ता होगा, तो क्यों नहीं ऐसी चीज़ों को या उन फोकस क्यों नहीं किया जहाँ ईजीएस्ट हो सकता है। बात करेंगे, मेरे साथ यहाँ पर बहुत ही सीनियर जर्नलिस्ट हैं और जवाब तो चाहिए, उनका एक प्रोग्राम है जिससे वो आवाम के इश्यूज़ पे बात करते हैं। तो अदील खान मौजूद हैं। जी एक बार फिर अदील, मैं आपके पास, और बताएं कि आप कह रहे थे कि पॉसिबिलिटी क्या हो सकती थी 2 घंटे तक, क्या एम्प्लॉयमेंट आपको नज़र नहीं आया? थैंक यू अगेन सभी, और सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम में लिया, और बड़ा एक दिल खराश वाक़या है और आंखों देखा वाक़या, इसलिए मैं कहूँगा क्योंकि हम पहले दिन से उसको कवर कर रहे थे और थर्ड डे मैंने उस पर पूरा प्रोग्राम लॉन्च किया। सभी नज़र तो लगती है, ये तो बात सुना था कि ये शहर रोशनियों का शहर था जिसको अंधेरे में डाल दिया गया है। अगर ये लफ्ज़ मैं कहूँ तो ये गलत नहीं है। कभी क्राइम के नाम पर, तो कभी ऐसी चीज़ों के नाम पर, कभी सियासत के नाम पर, बहुत सारी चीज़ों ने नज़र लगा दी इस शहर को। सही बात आप जो कह रही हैं कि क्या हो सकता था, सवाल ये आप क्यों कह रही हैं क्या हो सकता था? जिनकी जिम्मेदारी है वो क्यों नहीं कह रहे कि हम ये कर सकते थे? किस चीज़ का टैक्स लेते हैं ये लोग जो बैठे हुए हैं गवर्नमेंट के अंदर? मैं और आप टैक्स नहीं लेते, मैं और आप काम करते हैं। हम काम करने के बाद अपनी सैलरीज की शायद उस बेस पर जिंदा तो रह लेते हैं, लेकिन जो लोग हमारे टैक्स लेने के बावजूद उन जगहों को बना नहीं सकते, तो कोई हक नहीं है। जो बात अभी जरदारी साहब ने कहा कि लटका दिया जाए, तो ज़ोएब साहब को मैं बिल्कुल कहूँगा, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इनको लटकाना उन्हीं जगहों पर चाहिए जहाँ पर जिनकी लाशें उठाई गई हैं लोगों की, जिनकी जानिब से। आप कह रही हैं आरजे मॉल, आप अर्शी मॉल भूल गई, आरजे भूल गई। अरे कराची में वाकयात तो मजाक बन चुका है, बैक टू बैक मजाक बन चुका है ना। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के बारे में मशहूर तरीन वाकया ये, पैसे दें और अपना काम निकालें। जब आप कोई मॉल बनाते हैं, मुझे आप एक बात बताएं, कैसे लोग क्लेम कर रहे हैं, आपने आई चुंदी का रोड देखा है कितना एक रोड है, अहमद जीना रोड आपने देखा है, जब हैवी ट्रैफिक उस रोडों पर मौजूद है, आज तक ये जिम्मेदारी आयद नहीं हो पाई कि ट्रक छोड़ना है या नहीं छोड़ना। डंपर शहर में मारा जा रहा है, लोगों को लाशें उठाई जा रही हैं, लेकिन सवाल ये है कि फिर भी वो चीज़ें बंद नहीं होती। जिम्मेदार कौन? हम सबको पता है किस इदारे का काम है। अब आ जाती है बात कि क्या हो सकता था, जो आपने कहा। देखें, जब कोई प्लान बनाया जाता है पूरी दुनिया के अंदर, अगर कोई मॉल बनाया जाता है तो उसका एक गैप मेंटेन किया जाता है, ठीक है। अगर आप कराची के अंदर नए मॉल्स उठाएं तो शायद मैं कहूँ कि अब वो बिल्कुल नाम नहीं किसी मॉल का लेते, लेकिन वो थोड़ा सा बना रहे हैं उन चीज़ों को रखते हुए, पैरामीटर्स को रखते हुए। लेकिन जो मॉल कराची में 30-30 सालों से ऑलरेडी मौजूद है, तो क्या फिर हम कोई सानिया का इंतज़ार कर रहे हैं? जैसे कि कहा ऑफ कैमरा, मेरी बात हो रही थी ज़ोएब साहब से कि 3 दिन में क्या 30 दिन में भी नहीं हो सकता। सवाल ये है कि शर्म का मुकाम नहीं है ये हम सबके लिए कहना, क्यों नहीं हो सकता? जब 24 घंटे में अप्रूवल आ सकती हैं, जब स्कारनर्स आके बुझाने के लिए कोशिश की जा सकती है, तो क्या हर दुकानदार को ये लेटर जारी नहीं किया जा सकता? लेकिन सवाल ये चेक इन बैलेंस कौन करे? जब हमारे अंदर एक आदत पड़ जाती है ना वो करने की, आराम दे अपने काम को दूसरे पे डालने की, तो हम कभी आगे नहीं बढ़ सकते। आप कोई भी मॉल उठा लें, सेफ्टी निज़ाम ही नहीं है। मैंने आरजे से पहले अर्शी में भी यही बात की, मैंने आरजे पर भी यही बात की, और अब मैं आपको एक ऐसी बात से पर्दा उठाता हूँ। जो प्रोग्राम कल जब मैंने लॉन्च किया, जब मैंने चलाया, दुकानदार खड़े होकर चीख रहे हैं कि इस दुकान को खोला जाए, इसके पीछे 20 डेड बॉडी आपको मिलेंगी। वो आपके पास इक्विपमेंट्स के लिए झगड़ा। मेरा प्रोग्राम देखें, मैं वाहिद वो शख्स हूं जो गारंटी करता हूं कि पूरे 3 दिन के अंदर कोई एक एंकर ये साबित कर दे कि उनकी किसी भी लड़ाई इस बेस पर हुई हो कि ये जगह खोलें आप। बातें तो कर दे, इक्विपमेंट नहीं पहुंचा, फायर ब्रिगेड देर से पहुंची, ये वो हर बातें चल रही थी। मैं खुद अपने मीडिया के तमाम दोस्तों से कहता हूं कि सर वहां पर सब थे,
اور فوٹو سیشن کرانے والے لوگ ماشاءاللہ جو گورنمنٹ کے ہمارے لوگ ہیں یا سیاسی لوگ ہیں, فوٹو سیشن تو بہت اچھے طریقے سے, کیونکہ دیکھیں باتیں کرنا تو سب کو بہت اچھے سے آتی ہے سیاست, لیکن سوال یہ کیا میرے اور آپ کے بس میں ہے کہ ایک اسکارنر لگوا دیں؟ میرے اور آپ کے بس میں ہے کہ ہم کوئی مشین لگا کے کوئی چیز کھلوا سکیں؟ ارے میرے ذہن میں ایک اور چیز ہے, اس کو کنٹینیو کرنا, جیسے وہ گرل کاٹنے کے لیے ویلڈر ہوتا ہے, تو میں نے کہا یار اس ویلڈر کو اوپر بھیج کے گرلیں کاٹ کے جو لوگ جہاں سے نکل سکتے تھے وہ کر سکتے تھے. آپ کہہ رہی ہیں نا, آپ کیوں کہہ رہی ہیں؟ کیونکہ ہم سوچ رہے ہیں, لیکن جن کے پاس یہ طاقت ہے, یہ پاور ہے, وہ کر کیوں نہیں رہے؟ اچھا اب میں اس ڈیبیٹ کو آگے کرتے ہیں تھوڑی سی. عدیل وہ پھر پلازا ٹوٹے گا نا, دیکھیں پلازا تو بننا تھا 300 دکانوں کے لیے, بن گئی 1200 دکانیں, تب کوئی نہیں بولا. سب سے پہلے ایس بی سی یہ جواب دے کہ جب دکانیں بنائی جا رہی تھی تو ہو ریسپانسبل, میں اور سبھی تو ریسپانسبل نہیں ہیں, آپ ریسپانسبل ہیں. پھر 1200 دکانوں کا اعلان بھی کر دیا گیا. اب آپ دیکھیں گورنمنٹ کی جانب سے بہت شکریہ وزیر اعلیٰ صاحب, آپ کا بہت شکریہ آپ کے گورنمنٹ کا کہ آپ نے ان 1200 کے لیے کہہ دیا کہ ہم دکانیں بنا کے دیں گے. سر یہ بھی بتا دیں کہاں دیں گے, ایسا تو نہیں آپ ناردرن ایریا میں بنا کے ان کو دے دیں, نارتھ سائڈ پہ بنا کے دے دیں جہاں ان کا کاروبار ہی نہ چلے. ذرا واضح بھی کر رہے ہیں اس بات کو. دوسری بات آپ کے چینل کی توسط سے میں بتا دوں کہ یہ واضح کرنا چاہیے گورنمنٹ کو کہاں بنا کے دیں گے, کیونکہ اب یہ پلازا کل تو نہیں کھڑا ہو جائے گا, 2 دن میں تو نہیں کھڑا ہوگا, اوبیسلی ایک ٹائم لگے گا. یہ شاہراہ بڑی شاہراہ ہے مجنا, اس کو بلاک کرنا پڑے گا, بنانے کے لیے ٹائم بھی لگے گا. تو کیا وہ کاروباری لوگ جن کے گھر میں جو لوگ کفیل ہیں اپنے گھر کے, وہ گھر کا راشن کیسے پورا کریں گے؟ وہ اپنے بچوں کی فیسز کیسے نکالیں گے؟ آپ ان کو دکانیں اگر ایسے ایریا میں دے دیں جہاں بزنس ہی نہ چلے تو یہ بھی تو ایک معاشی موت ہوگی ان کی. دوسری بات سب سے بڑی سمجھنے کی ضرورت ہے سبھی, کہ ایک معاشی ہب میں بیٹھ کے بندہ جو کام کر رہا ہے آج وہ تباہ برباد ہو گیا. مال شاید واپس آ جائے, جان واپس نہیں آئے. میں بار بار کہتا ہوں, آپ نے ایک جملہ دہرایا کس کے ہاتھ میں ڈھونڈے لہو. یہ جملہ آج سے 2 سال پہلے میں نے پریڈ آباد حیدرآباد میں ایک واقعہ ہوا تھا سلینڈر بلاسٹ کا. میں کراچی میں, شاید آپ کو پتہ ہی ہے کہ میں سلینڈر مافیا کے خلاف بہت میں نے کام کیا. میں ہر دور میں ہر الفاظ میں کہتا ہوں کس کے ہاتھ میں ڈھونڈوں یہ لہو, یہ کراچی کی لاشیں اٹھنے کا ذمہ دار کون ہے؟ سر کوئی تو سامنے, میں بھی بیٹھ کے ثانیہ پہ بات تو کر لوں گا, لیکن سوال بیسک کیا بات ہے؟ بیسک یہ بات ہے ذمہ دار کون ہے, کب لٹکایا جائے گا, کب آپ ٹائم فریم کریں, کمیشن بنائیں گے. کمیشن تو سمپل بن سکتا ہے, آپ ایس بی سی کو بلائیں, تسلی ہے کمیشن. مجھے تو لگ رہا ہے کمیشن عوام کے لیے ایک تسلی والا جملہ ہے کہ کمیشن بٹھائیے, معلوم کریں گے کہ کیا ہوا, یہ ہوا کیسے. سبھی بہت ایک کہتے ہیں نا سینسیٹیو معاملے پہ آپ نے ایشو تو اٹھا دیا ہے, لیکن اب اس بات کو کرنا بھی ہمیں پڑے گا. کئی جگہ رکنا پڑا, لیکن نہیں, میں چاہتا ہوں کہ دیکھیں ہم کب تک رکیں گے سبھی, کب تک رکیں گے, کب تک؟ ایک سوال ہے, رکتے ہی رہیں گے تو پھر یہ جو لاشیں اٹھ رہی ہیں اس کی ذمہ دار میں اور آپ بھی ہو جائیں گے. ہم حق کی بات کریں, جب ہم تو لگتا ہے آواز نہیں اٹھائیں گے تو آپ کو میں تو 144 دکان نمبر شاید میں مس کر رہا ہوں, اس بندے نے, دکاندار نے ہاتھ جوڑے میرے آگے کہ آپ کسی طرح میرے ساتھ چلیں, میں رضاکاروں کو, آپ میرے پروگرام دیکھیے اس میں واضح میں نے دکھایا ہے کہ رضاکار مجھ سے ایسے, ایک اس کا ایک بیہیویئر ایٹیٹیوڈ ہے, موبائل لے کے جی ہاں ہم کر رہے ہیں. میں نے اس کو کہا بالکل کر رہے ہیں, 2 دن سے آپ یہاں کام ہی کر رہے ہیں, تھکے ہوئے ہوں گے, پریشان ہوں گے, آپ لوگ کا بھی دل, آپ آگے سے جملہ جوڑتے ہیں, آپ کام نہیں تمام کر رہے ہیں. دکاندار جب یہ کلیم کر رہا ہے کہ 20 باڈیاں موجود ہیں, آپ کیوں اس جگہ کو نہیں کھول رہے؟ میں نے لڑائی بھی کر لی, میں نے بات بھی کر لی, میں نے اینڈ میں جب اسکارنس لگایا, میں وہاں سے جب ہٹنے لگا تو میں ہٹ کے پیچھے نہیں گیا, میں ایک ٹینکر کے اوپر جا کے کھڑا ہو گیا, اور ٹینکر کے اوپر کھڑے ہو کے پہلے میں بریکنگ دی, اور اس کے بعد میں نے وہ کیمرے لگا کے رکھے کہ یہ آپ کو پتہ ہے اس کے بعد ہوا کیا, میں آن ایئر کیمرے میں بتا دیتا ہوں جو کسی کو بھی نہیں پتا, اور یہ شاید آپ کے لیے بریکنگ بھی ہوگی. جس وقت گاڑیاں لگی نا, مجھے دکھانے کے لیے رضاکار نے کہا ہم نے گاڑیاں لگا دی, اور بالکل لگائے, میں نے اپریشیٹ کیا پروگرام میں کہ سر 10 منٹ کے اندر اب گاڑیاں لیا ہے. ہوا یہ کہ وہ پرائیویٹ گاڑیاں تھیں, لانے کے بعد گاڑیوں نے اسکارنل سٹارٹ کیا, آدھا گھنٹہ وہ مشینیں چلی ہیں, اس کے بعد وہ مشین چلانے والے کا جو مالک ہے وہ آ کے پیچھے کہتا ہے میں کام بند کر رہا ہوں, یہ میری پرائیویٹ گاڑی ہے, اور جو یہ دکانیں ہیں اگر میں اس جگہ کو کھولوں گا تو یہ میری مشین ہو جائے گی خراب یا گر جائے گی, میں کیا کروں؟ اب ہم وہاں پر لوگوں کو ڈھونڈ رہے ہیں. میں نے پروگرام میں اسپاٹ تک دکھایا, آئی وٹنس ہو گئے نا, الحمدللہ میں آئی وٹنس لیے ہوں, اور میں بڑا اون کر رہا ہوں آپ کے چینل پہ کہ میرے پاس تو فوٹیجز موجود ہیں کہ وہ دکاندار کلیم کر رہے ہیں کہ اس دکان کے پیچھے 20 ڈیڈ باڈیاں ہیں. اب تک باڈیز ملی ہیں 28, جو آفیشلی ہے 28, 17 کی تو شناختی نہیں ہو پا رہی. میں آپ کے چینل پہ یہ بھی بتا دوں کہ اس وقت 70 سے پلس لوگ ابھی بھی مسنگ ہیں. ٹھیک ہے, ایک اور چیز بھی بتا دوں میں آپ کو, جو 28 باڈیز ملی ہیں ان میں 17 جو ہے نا وہ باڈیز ہیں جن کو ابھی تک آپ آئیڈینٹیفائی نہیں کر پا رہے. 50 سے زیادہ خاندان, یہ بھی آپ کو بتا دوں ابھی کی رپورٹ ہے کہ 50 سے زیادہ خاندانوں کے ٹیسٹ ہو چکے ہیں ڈی این اے, جن کے ٹیسٹ لیے جا رہے ہیں تاکہ وہ باڈیاں جو کلیم ہوں گی اور اس حساب سے بتایا جائے گا کہ کس کی جو باڈی ہے. اب یہ باڈی ورڈ یوز کریں, میں پورے پروگرام میں باڈی ورڈ یوز نہیں کر پایا کیونکہ انسان گئے,
دنیا سے لوگ گئے, ایک شخص نہیں گیا, پورا خاندان چلا گیا سبھی. ہائے ایک گھر سے جب میت اٹھتی ہے نا, اس دل سے پوچھو, اس ماں سے پوچھو, اس کے ابھی ایک اور چیز سامنے آئی کہ نبیل ایک فیملی ہے جس کی جو وائف ہے وہ حاملہ تھی. آپ یقین کرو اس عورت کی تکلیف کو سوچ کے دیکھیں تو آپ کی روح کانپ عدیل جائے یہاں گی. پر ایک منٹ ذرا سا رکیں گے, ہمارے ساتھ اجازت ایک نہیں, بالکل بالکل. ایک اور کالر تھے ہمارے ساتھ لاہور سے شہریار. السلام علیکم. وعلیکم السلام میم, کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں میں آپ؟ بالکل. شہریار بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں اللہ کا کرم, آپ سنائیں ٹھیک ٹھاک ہیں؟ کیا سنائیں, کراچی جل رہا ہے, بس یہ سن لیں ہم سے, ہمارا تو دل جل رہا ہے, ہم کیا کریں, ہم آنکھوں سے وہی جو ٹھیک دیکھ ہے, رہے ہیں وہ جل رہے ہیں. کل بھی آپ کی باتیں سن رہا تھا, ابھی بھی یہی ٹاپک پہ بات کرنا چاہوں گا. جی جی بات کیجئے شہریار. بات یہ ہے کہ مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں, وہی بات دہراتا ہوں میں دوبارہ, کیونکہ میں پچھلے کچھ عرصہ پہلے کی بات تھی, جی جیسے تھے کہ کراچی تب کا بدلا نہیں ہے, ابھی بھی وہی حالات ہیں. بالکل میں ایسے. کچھ عرصہ پہلے کراچی میں آیا تھا, میں کام کرتا رہا ہوں پہلے, ابھی الحمدللہ آن ڈیوٹی ہم پاکستان آرمی. میں کزنس کے ساتھ جا رہا تھا کہ تو وہ ایسے تھا کہ ہیلو جی بات کیجئے. شہریار چپ کیوں ہو جاتے ہیں, بات کیجئے. نہیں, میں آواز آ رہی ہے میری آپ کی, اور میں کزنس کے ساتھ جا رہا تھا, اپنی نظروں کے ساتھ ملاتے ہوئے جا رہا تھا. اوکے. اور میں اپنے دھیان جا رہا تھا, پیچھے پیچھے وہ کزن بھی آ رہی تھی میری. میں کزن کو دیکھ رہا تھا, وہ کزن گر گئی ہے گٹر میں. اوئے ہوئے. میں نے کہا اللہ, ان کو نکالنے کے چکر میں وہ پورے 1.5 گھنٹہ لگ گیا مجھے. اب دیکھیں یہ لوگوں کا یہی حالات ہیں, کراچی کے یہی حالات ہیں, تو آگے کیا بندہ کرے گا. اوپر سے آپ دیکھیں نشے والی دکانیں کھلی ہوئی ہیں سرے عام, بالکل ایسے نشے والی دکانیں کھلی ہوئی ہیں, اور اوپر سے ان لوگوں کو کہیں کہ ہم تو کراچی کو اپڈیٹ کر رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں. اگر پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم اپڈیٹ کرنے کے باوجود ہم ماڈرن بنا دیں گے, پیرس بنا دیں گے, پیرس کیسے بنائیں گے؟ پیرس بناتے ہیں تو پھر وہ بیک اپ رکھتے ہیں. اگر ان لوگوں جیسا چلنا ہے نا ان لوگوں نے, وہ بیک اپ رکھتے ہیں اپنے لوگوں کے, وہ آنے والے فیوچر کے لیے بیک اپ رکھتے ہیں. بالکل ایسے کہ ان لوگوں جیسا نہیں بن سکتے, مگر یہ چیز اپنے میں ڈیولپ نہیں کر سکتے, مگر یہ لوگ اپنی جیبوں کا شہریار بہت شکریہ, آپ نے ہمیں کال پہ کیا. آواز کو بہت شکریہ, ان کی آواز ڈسٹورشن ہو رہی ہے, سمجھ میں نہیں ہے. ہیلو شہریار جی, بہت شکریہ میرے بھائی آپ نے, کیونکہ ان کے ساتھ خود بھی ایک ضربت حادثہ ہوا ہے. ایک سمجھ نہیں آ رہی, ایک بندہ ٹیکس دے رہا ہے, موبائل پہ, چینی پہ, ہیئر پن, ایروپلین, سب پہ ہی ٹیکس لگ رہا ہے. اس کے باوجود ہم ٹیکس دے کے, ہماری ٹیکس سے آپ کی سیلریز بنتی ہیں, سب کچھ ہوتا ہے, اس کے باوجود ہم ہر چیز کے لیے روڈوں کے محتاج, کے روڈ صحیح نہیں ہیں, ہم پانی کے محتاج, ہم گیس کے محتاج, بجلی کے بل آ رہے ہیں, اور الیکٹریسٹی 18 گھنٹے غائب ہے, ہم ہر چیز کے محتاج ہیں. آپ خود تو بیگر بنے, سالہ عوام کو بھی بیگر بنا دیا. ہم سارے گدھا گر ایک دن بن جائیں گے اور ایک دوسرے سے مانگیں گے. فقیر نہیں, گدھا گر بن گئے ہم. فقیر تو بہت عاجز ہوتے ہیں, جو دل سے دعا دیتے ہیں آپ سفل ہو جاتے ہیں. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, ملتے ہیں بریک کے بعد. کراچی جل رہا ہے, گل پلازا. کراچی کی بات میں کروں تو کراچی آج سے نہیں جل رہا.
क्रिमिनल या क्राइम का रेशो देखूं तो कराची सबसे टॉप पे, करप्शन की बात करूं तो सबसे टॉप पे, स्नैचिंग की बात करूं तो सब पे टॉप पे, और ज़रूरत ज़िंदगी की बात करूं तो हम हर चीज़ से ही मोहताज हुए हैं। हम लंगड़ी लूली कराची को लेके चल रहे हैं ऐसा लग रहा है, लेकिन फिर भी कराची रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। आप लोग हमारे गले में कह रहे हो, मुंह में हाथ डाल के हमसे पैसा ले रहे हैं। आप लोग इतने दीदा दलेर हो गए कि आप लोग जो भी पेपर वर्क में क्राइम करते हैं वो हम ढूंढते ही रह जाते हैं। और कानून, किसी वक्त मैं कहती थी कि वो जो कानून का यूँ तराजू लेके खड़ा होता है ना, उसकी आंखों पे पट्टी होती है, अगर गलती से उसकी पट्टी उतार दी जाए तो सबसे पहले वो हमारी पाकिस्तान की हुक्मरानों को देख के भाग जाए कि ये जस्टिस लोग हैं, ये इंसाफ करने वाले। हमें इंसाफ नहीं मिल रहा। मैं किसके हाथों अपना लहू तलाश करूं? सारे शहर ने पहने हुए हैं दास्तान। ये दास्तानें ऐसे पहने हुए हैं कि हमें कुछ नज़र नहीं आ रहा कि किसने किया है, हु इज़ रिस्पॉन्सिबल, कौन जिम्मेदार। हमारे साथ ऑफ कोर्स, क्योंकि बिजनेस कम्युनिटी की बात करूं तो वो मेरे पहले भी प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं। मेरे साथ यहाँ जनरल सेक्रेटरी ऑल पाकिस्तान अंजुमान ताजरान सिंध, हमारे साथ अमीन मेमन साहब। अस्सलाम वालेकुम। अमीन साहब कैसे हैं? हम ठीक है। बात बिल्कुल हम सब कर रहे हैं, तो मैं ज़रा सा चाहूँगी क्योंकि अदील की बात कुछ रह गई थी, हमारे कॉलर शहरियार हमारे साथ ज्वाइन हो गए। तो अदील, क्योंकि आई विटनेसेस हैं और जितने दिन वहाँ पर ये सानिया हुआ था वो अपने लाइवली देख रहे, तो कुछ चीज़ें उन्होंने दिल से महसूस की कि ये हो सकता था लेकिन हुआ नहीं। ओवर टू यू अदील। बिल्कुल आपने ठीक कहा, और आपने एक बीच में एक जुमला भी दोहरा दिया दोबारा कि हम टैक्स पेयर हैं ना। बिल्कुल। और पंजाब से भी अभी एक कॉल आई थी। मैं अभी एक विजिट पे था, पूरे कोयटा तक, पेशावर तक, इस्लामाबाद तक मैं बाय रोड ट्रैवल कर रहा था। आप यकीन करें, कराची चलता है तो पाकिस्तान चलता है, ये लफ्ज़ हम सब दोहराते हैं, लेकिन सर इस पर बात जो लोग बैठे हुए हैं वो क्यों नहीं कर पा रहे? जब कराची नहीं बनेगा तो वो शहर बाकी कैसे बन रहे हैं? जब हम कहते हैं कि हम 75% रेनोवेट जनरेट यहाँ से करते हैं, तो जो रेनोवेट जनरेट हो रहा है आपका, तो वहां पर कैसे पैसे लग रहे हैं और यहाँ नहीं शहर बन रहा? और जो शहर बन रहा है वो ऐसा बन रहा है कि अगर एक सर बन रही ना, बना रहे रेवेन्यू जनरेट यहाँ से ऐसा बन गया है सर, बन गया। मैं सॉरी टू सभी, बन गया। बिल्कुल बिल्कुल। आप गलियों में चले जाएं, मौत का सामान बना दिया गया है, कब्र की जरूरत नहीं है। आपने जो फ्लोर 3-3, 6-6 फ्लोर खड़े, आप ईसा नगरी चले जाएं, आप ऐसे गोड चले जाएं जहां पर 10-10 फ्लोर की 80 गज के ऊपर 10 फ्लोर बना दिए गए। एक झटका कराची को ऐसी जगह ले जाएगा, तब कहां खड़ी हुई सिंध। आज आपके प्रोग्राम में तारीख के हिसाब से आप कोट कर सर, एक नया मौजूदाड़ो आ जाएगा ना। एक तारीख के हिसाब से नोट कर लेंगे ये बात मेरी, कि जिस दिन कोई अर्थक्वेक अल्लाह ना करे नाउजुबिल्लाह आया, तो कराची की ऐसी इमारतें गिरेंगी, ऐसी ऐसी जगहें गिरेंगी जिनका पता गवर्नमेंट के लोगों को भी है। लेकिन हाल हवाल ये है कि हम इंतजार कर रहे हैं सानिया गुल प्लाजा जैसी कोई वाकयात पेश आए जिसका वर्ड हम सानिया लगा सकें। अब सानिया गुल प्लाजा में मैं आई विटनेस हूँ, आपने बार बार कहा, बिल्कुल हूँ सभी, बिल्कुल हूँ मैं, और मैं गवाह उन बातों का भी हूँ जिन बातों को मैंने वहां चैलेंजेस को फेस किया है। मेरी लोगों से बात हुई है और आप कह रहे होंगे ये कर लो भाई, ये कर लो। दिल कर रहा था, सभी इंसान चला जाऊं किसी तरह। मेरा शायद कोई प्यारा नहीं था वहां पर, लेकिन इंसानियत कहती है कि कल अल्लाह मुझसे पूछेगा मैं अपना कितना हक डाल सका उस चीज में, क्योंकि अल्लाह ताला तो कह रहा है ना। देखिए आज शायद मेरे पास अल्फाज नहीं है सभी, 3 दिन से ना काम कर करके ना इस वक्त दिमाग कहीं ना कहीं मेरा माउथ जरूर है, क्योंकि मैं अगर सोचता हूँ अगर मेरे घर से कोई एक होता अल्लाह ना करे तो मैं शायद बर्दाश्त क्या, मैं शायद वहां लड़ जाता, मैं आपा खो दे बैठता। लेकिन यही तो देखना था कि 80 लोग अभी भी लापता हैं और मैं और आप शायद कहीं ना कहीं गहरी नींद में सो जाते हैं, इसलिए कि यार हम सुबह उठ के बात कर लेंगे। मैं देखिए हम अपने पे तनकीद पहले बिल्कुल बिल्कुल ऐसे, लेकिन गवर्नमेंट के वो लोग जो इसका जिन्होंने टेंडर पास किया, जिन लोगों ने इसमें इन्वॉल्वमेंट शो की, जो लोग काम नहीं कर रहे, इनको नींद आती होगी। और अगर आती भी होती तो कितनी बेहिसी की नींद होगी आपकी कि आपको अल्लाह एक दिन जगा के पूछेगा आपसे कि तुमने उस वक्त नींद कैसे ले ली जब लोगों की फैमिलीज फंसी हुई थी। अदील की गुफ्तगू, और वाकई में हर मेरे ख्याल में अदील में या यहाँ पर जितने मेहमान हैं और जो आप लोग देख रहे हैं, बिल्कुल आपका भी दिल इसी तरह जो एक तकलीफ में मुब्तला होगा कि अगर हमारे घर का कोई फ़र्द होता है, और कुछ तो माएँ ऐसी होती हैं झोली पे ला के दुआएं दे रही होंगी कि अल्लाह ये बच जाए, ऐसा बच जाए, ऐसा हो जाए। ये तो मैं ये नहीं कहूँगी कि आप लोग जो देख रहे हैं वो बेहिस हैं,
لیکن جو اس میں ملوث ہیں وہ واقعی میں بے حس ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں اینکر لیڈی ہمارے ساتھ موجود ہیں. انم سے بات کرتے ہیں. انم, آپ اس واقعے کے بارے میں کیا کہیں گی؟ تھینک یو سبھی کہ آپ نے مجھے اس ایونٹ پہ انوائٹ کیا. بیسیکلی وہاں پہ جو ہم چیز دیکھ رہے تھے, بہت سارے لوگ اپنی مدد آپ کے تحت بھی کام کر رہے تھے, کیونکہ ان کے پاس کوئی ایسے ذرائع نہیں تھے, ایون ایکوپمنٹس نہیں تھے, مشینز نہیں تھیں. جو بھی وہاں پہ مشینز تھی لوگوں نے اپنی جو ہے نا ہیلپ کے تھرو ہی ان کو وہاں پہ ارینج کیا تھا. لیکن وہ بھی کب تک کر لیتے, کتنا کر لیتے. ٹینکرز ہو گئے, فائر بریگیڈز ہو گئیں. وہاں جو چیز میں دیکھ رہی تھی ایز این آئی وٹنس, کیونکہ ہم وہاں کوریج کر رہے تھے, میں یہ سمجھتی ہوں ایک عورت ہونے کے حساب سے وہاں ایسی مائیں بھی تھیں, ایسی بہنیں بھی تھیں. کسی کے گھر میں شادی تھی, کوئی اپنے نئے بچے کی آنے خوشی میں وہاں شاپنگ کر رہا تھا, وہاں شاپ کیپرز تھے, کسی کا بھائی تھا, کسی کا باپ تھا. تو یہ ایک واقعی دل خراش واقعہ ہے, اور بہت کہہ لیں کہ یہ تکلیف دہ عمل ہے کہ میں ایز وہاں پہ عورت جا کے اس چیز کو کور کر رہی تھی, اور یہی سوچ رہی تھی کہ جتنے لوگ وہاں موجود تھے ان کی فیملیز تھیں, اور بہت ساری ایسی لوگ تھے ادھر, تو وہ کیا سوچ رہے ہوں گے کہ آج گھر جائیں گے تو کیا ہوگا, بچے ہوں گے اور اپنے ابو کا انتظار کر رہے ہیں, کوئی بھائی کا انتظار کر رہا ہے. بہت سارے ایسے لوگ تھے جو شاپنگ بھی کرنے آئے ہوئے تھے. تو یہ واقعی ایک ایسا مومنٹ تھا جو سخت دل ہو کے اس چیز کو کور بھی کرنا تھا, لیکن ایک سوچ دل میں آ رہی تھی بار بار کہ اچھا, مجھے آپ کی بات سے ایسا لگ رہا ہے, انم کی بات سے پتہ کیا لگ رہا ہے, جب پہلے دن جلی ہوگی نا, ہر کوئی ایک امید سے وابستہ جڑا ہوا تھا کہ اب یہ آگ بجھ جائے گی تو ہمارے اپنے باہر آ جائیں گے, کوئی باہر آ جائے گا. بس ایک یعنی کہ اسٹیپ بائی اسٹیپ چلے نا وہ لوگ, ایک امید پہ. پہلے تو بالکل ان کے دل میں کوئی تسبیحاں پڑھ رہی تھیں مائیں, کوئی باپ کیا کرے گی, بس میرا کسی طرح بچہ باہر آ جائے, ایک امید تھی. اگلے دن وہ تھوڑی تھوڑی کر کے ٹوٹنا شروع ہوئی, کیونکہ جب اس کی دیوار گری, اور باہر کی میں دیکھ رہی تھی گل پلازا, میں ابھی جان رات کو 11-12 بجے گئی ہوں, ایک بہت جمع غفیر کٹا تھا. آہستہ آہستہ امیدیں ٹوٹنے لگیں. جب وہاں پر ایک لڑکا کھڑکی میں جل کے راکھ ہوا تھا, اس کو دیکھا لوگوں نے. لوگوں کی جب موبائل کی کمیونیکیشن بند ہوئی, لوگوں کی امیدیں ٹوٹ رہی. کہتے ہیں امید نہیں توڑنی چاہیے, وہ اللہ سے. لیکن اللہ, میں نے شروع میں انٹرو میں کہا تھا, اللہ تو نہیں چاہتا کہ تم جل کے مر جاؤ. انہوں نے تو ہمیں زمین پہ چھوڑا نا, ایک دوسرے کا خیال کرو, ایسا ہی کہ نہیں. لیکن ہم لوگ اس وقت وہ امید ٹوٹتے ٹوٹتے بقول انم کے کہ اب اس شوہر کو انتظار تھا, میری بیوی پیگنٹ ہے, اس کو کیا کیا اس نے سوچا ہوگا, کیا کیا اس کے ارمان ہوں گے اپنے بچے کے لیے. اس 2 بیٹیاں جس باپ نے بھیجی تھیں, وہ اپنی شادی کی شاپنگ کرنے گئی تھی. کیا وہ فاروق لڑکا جو فائر فائٹر تھا, اس کو پتا تھا کہ میرا 1.5 سال کا پیچھے بچہ, میری 1.5 سال پہلے شادی ہوئی ہے, اور میں ایک دیوار کے ٹوٹنے کی زد میں آ کے بچاتے ہوئے جل جاؤں گا؟ ہو از ریسپانسبل, کون ذمہ دار؟ ڈھونڈ رہے ہیں ہم اس قاتل کو, اور مجھے یقین ہے نہیں ملے گا. چلتے ہیں ہمارے ساتھ امین میمن, ہمارے ساتھ امین میمن سے چلتے ہیں. امین صاحب کیا کہیں گے آپ تاجر برادری کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں, آپ کے پہلے پروگرام میں کہہ چکا تھا جی کہ یہ ثانیہ جو ہے قدرتی نہیں ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ وہاں پر میں بھی تقریباً 12-12:15 بجے پہنچ چکا تھا. جی. اور وہاں پر لوگوں کی 80% امیدیں تھیں کہ ہمارا 1st فلور بچ جائے گا, ہمارا 2nd فلور بچ جائے گا, ہمارا جو ہے 3rd فلور بچ جائے گا. لیکن وہاں پر جو عملہ کام کرنے والا تھا اور جو انسٹرومنٹ وہاں پہ استعمال ہو رہے تھے, وہاں ایسا لگ رہا تھا کہ ان کے پاس کوئی پاورز نہیں ہیں, نہ ان کی کوئی کمانڈز تھی. وہ اپنے دھن میں, یہ اینکر صاحبان سب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, میری بات سے اتفاق بھی کریں گے کہ وہ نیچے سے پائپ ایسے خالی پانی ایسے کر کے اوپر پھینک رہے تھے. کسی جگہ پہ آپ ایک ڈولے کے علاوہ اس سائڈ پر اور ایک ڈولا اس سائڈ پہ تھا, اس کے علاوہ کہیں سیڑھی لگی ہوئی فائر بریگیڈ نہیں نظر آئی ہوگی آپ. کسی جگہ پہ راستہ, کوئی دکان کا دروازہ توڑتے ہوئے بندہ نظر نہیں آیا ہوگا. آگ لگی تھی نیچے, اور آگ جت اسپیڈ سے, آپ اس کی ویڈیوز بھی آئی ہیں,
जो दुकानदार अपना सामान फेंक रहे हैं और दुकान को बंद करके भागने की कोशिश कर रहे हैं, वो आग इस स्पीड से बढ़ी है कि वो ऐसा लगता है कि जैसे पूरी सिस्टम को बाकायदा लपेट में लेगी वो। और सेकंड फ्लोर, थर्ड फ्लोर, मैगज़ीनाइन, ये सारे ऊपर थे और आस्ते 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 जले, ये एक साथ नहीं जले। सही, यानी इतने घंटे लग गए। जी हाँ, ये आग 10 सवा 10 बजे चली है जी। और जो फर्स्ट फ्लोर को जो उसने पूरा कवर किया है वो तकरीबन सुबह 8 बजे 7:30 बजे उसने फर्स्ट फ्लोर के ऊपर जो है वो शुरू हुई है। ऊपर आग थर्ड फ्लोर पे नहीं थी। अच्छा, ये भी एक मुम्मा लगता है मुझे मेमन साहब के, सब कहते हैं कि पानी डलने से अगर मतलब आग जब कंट्रोल में थोड़ा होनी चाहिए थी, वो मजीद फैल भड़कती रही थी। थी। ऐसे वहां तो कोई केमिकल तो नहीं, मैं कहूंगी मैं कह रहा हूँ कि वो वहां पर आप इसकी नोट करें, अगर आप लोगों के पास कैमरे मौजूद होंगे। अच्छा, कितना बड़ा है मॉल, कितना बड़ा है उसकी स्क्वायर फीट है ना, बहुत बड़ा। ये तकरीबन कोई 1 से 1.5 एकड़ से ऊपर का पूरी मॉल है। बिल्डिंग को राख कैसे कर सकते हैं, मैं तो ये समझ में, जबकि फायर फाइटर बकौल सॉरी सब मैंने सुना कि पानी डालने के लिए फौरन फायर ब्रिगेड पहुंच गए, तो फिर तो कंट्रोल तो नहीं, पूरी बिल्डिंग को निस्तो नाबूद समझ में नहीं आता। इसके कोई रास्ते ऐसा नहीं है। यहाँ पे लोग कह रहे हैं कि गुल प्लाजा में दुकानें ज़्यादा बन गई या कम बन गई। मैं कहता हूँ आप ऐसी बहुत से मुल्कों में मार्केट है जहाँ छोटी छोटी दुकानें सैकड़ों की तादाद में। बिल्कुल ऐसे ही है। कुछ ये अपन रोड पे जब चलते हैं, गाड़ी के अंदर टंकी के अंदर पेट्रोल होता है ना, वो भी बम है, गाड़ी के अंदर भी बम आगा होता है, बिल्कुल ऐसे ही। तो गाड़ी हम चलाना बंद कर देंगे। सही। तो ये चीज़ें होनी चाहिए, ये डेबिट का हिस्सा नहीं है कि वहाँ पे मार्केट में क्या होना चाहिए। अच्छा, क्या जब हमसे टैक्स लिए जा रहे होते हैं, जब हमसे ये एसबीसी नक्शे पास कर रही होती है, तो एसबीसी का ये काम है कि उस चीज़ को पहले चेक करे कि मैं क्या दे रहा हूँ नक्शा। और जब नक्शा क्लियर होता है, 3-3 2-2 बार नक्शे बनते हैं, एक बार नहीं बनता। मैं आपसे फिर बता रहा हूँ, यानी कि उनको सच्चा प्यार नहीं मिलता ना, इसलिए वो पहली बार जब नक्शा बनाया जाता है तो उसमें आपको कच्चा नक्शा होता है, उसमें दुकानें गुम होती हैं आधे से ज्यादा। अच्छा, फिर बाद में फिर वो कहते हैं कि फिर आप बना लो, फिर उसके बाद दोबारा लिया ना हम रिवाइज इसी करेंगे। चीज को मैं इंडोर्स करूंगी, जोएब की सब तरफ चलती हूँ। जैसे इन्होंने कहा कि नक्शा 1 बार 2 बार 3 कच्चा, फिर पक्का, फिर पक्का होता है, फिर वो जब उनका दिल मुतमईन होता है पक्का पक्का होता है। वो कैसे कि जब मैंने सुना कि यही गुल प्लाजा के नीचे पार्किंग प्लेस थी, उसको कन्वर्ट किया ऊपर, तो ये कोई एलियन आया जिसने साइन किया। इतना कोई छोटी जो गुल प्लाजा एक छोटी सी दुकान थोड़ी थी कि किसी को नजर ही नहीं आया, और हम लोगों को नजर नहीं, हमने ग्लासेस ऐसे पहले। जोएब साहब, ये अंदर की कहानी, अगर हम इन चीज़ों को ऐसे ब्लेम करने लग गए, और अब वो कह रहे इतनी दुकानें नहीं थी, इतनी, तो उनको ये नहीं नजर आया कि आपने अप्रूवल कैसे दिया कि ऊपर शिफ्ट हो गई है पार्किंग। देखिए, बात ब्लेम की नहीं है, बात होती है रूट काजेस को देखने की। ठीक है। और जाहिर है, मैंने पहले भी ये कहा कि इसका जिम्मेदार कोई एक नहीं है। ठीक है। मैंने ये कहा कि गवर्नमेंट इज़ द प्राइम रिस्पॉन्सिबल, लेकिन वो शॉप ओनर भी उसका रिस्पॉन्सिबल है, वो जिसने बिल्डिंग बनाई है वो बिल्डर उसका रिस्पॉन्सिबल है, वो भी है ना उसको, कि जब अगर 500 दुकान के अप्रूवल था तो उसने 1200 क्यों बनाए। और दूसरा ये कि आपने जो कहा ना ये आग फैलेगी कैसे, वो यूँ होता है कि ये जो शॉप्स थी, या तो ये खिलौने थे या वो होते हैं गारमेंट्स होती हैं, इनको आग वैसे ही जल्दी लगती है, प्लास्टिक, ठीक है, प्लास्टिक होते हैं। और फिर ये होता है कि जो भी कंक्रीट बिल्डिंग होती है ना, वो आग समझो उसके लिए बम ही होता है, उसको गिराने के लिए। और दूसरा ये कि वहाँ पर कुछ शायद 1-2 फ्लोर पर उनकी पार्किंग भी थी, तो वहाँ बाइक्स हैं, उनमें अंदर पेट्रोल होता है, तो आग तो देखें, अगर इसी तरह आग अगर लग गई, आप समझते हैं जितनी वो फ्लोर पे ऊपर थी कुछ ही नहीं जला, ना गाड़ियां ना जली, ना गाड़ियां छत पे। अच्छा सुने, मोटरसाइकिल्स भी थी नहीं, जमीन के मार्केट के अंदर नहीं होती, बाहर वीडियोस आई हैं, वीडियो वो अंदर है, वो ऊपर से गिरी है सर मोटरसाइकिल। चले अभी एक मिनट आप इजाजत, एक ब्रेक टाइम हो गया, आप कंटिन्यू कीजिएगा। ये पहले अभी हम ब्रेक में भी पूछते हैं कि ये आया कि हमें पता चला पार्किंग ऊपर थी, तो फिर ये आग ऐसे अच्छा कोई ब्लास्ट नहीं हुआ आग का, बस आग एक चीज को पकड़ती चलिए, ब्लास्ट होता है तो पता चलता धमाका हुआ, अंदर कोई चीज, बाइक का कोई टंकी फट गई या कुछ हुआ, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ अभी तक फिलहाल। लेकिन चले अभी ब्रेक के बाद हम इसको कंटिन्यू करते हैं कि प्रूव करते हैं कि आया कि ये बात है कि नहीं, कि बम अंदर जो है कुछ गाड़ी या बाइक ब्लास्ट हुई है कि नहीं। यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे, मिलते हैं ब्रेक के बाद, देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ।
वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी। इस वक्त आप लाइवली शो देख रहे हैं। आप हमें कॉल करना चाहें तो कॉल भी कर सकते हैं, और कराची जल रहा है उसके ऊपर हम गुफ्तगू करें, गुल प्लाजा की बात करें, और उन जो हादसे के शिकार हुए हैं वो हमारे अपने हैं, हम भी उनके साथ हैं उनकी, और अल्लाह पाक हमारी बहुत सारी दुआएं उनके साथ हैं। अल्लाह पाक उनको अपने ज़ुमान में रखे और ख़ास तौर पर उनको सब्र जमील अता फरमाए। बात करें, हमारे साथ ज़ोइब जरदारी सीनियर जर्नलिस्ट है, और वो बड़ी एक पॉइंट की बात चल रही थी कि आया कि रास्ता, क्योंकि गाड़ियाँ जब ऊपर हैं तो गाड़ियों का एक रास्ता होगा नीचे उतरने का। मैं समझ लूँ एक मासूमाना सवाल आप तक पहुँचा रही हूँ कि वो ऐसे होता है कि जब गाड़ी की बात करूँ तो एक रोड सा बना होता है प्रॉपर यूँ करके, वो ऑफ कोर्स जो लोग गाड़ियों का रास्ता है तो वो रास्ता जो वहाँ पर जो प्लाजा के अंदर लोग हैं उनका रास्ता ऊपर जाने का भी होगा, लिफ्ट से भी होगा, स्टेयर से भी होगा, एक रास्ता होगा। जब वो ऊपर जाने का, जब नीचे का रास्ता है तो लोग वहाँ से क्यों नहीं आए, और यहाँ से लोग अंदर जो है फायर ब्रिगेड या वो लोग उस रास्ते को यूज करते ऊपर क्यों नहीं गए? देखिए, मैं तो क्योंकि उस वक्त था नहीं, लेकिन अजम्पशंस तो कर सकता हूँ कि उस वक्त जो अगर फर्स्ट सेकंड थर्ड फ्लोर पे जो खड़ा हुआ है उसको पता नहीं होगा कि नीचे कहाँ कहाँ आग लगी हुई। ठीक है, एक तो चीज़ है साइकोलॉजिकली उस वक्त इंसान प्रेशर में होता है कि पता नहीं क्या है वो। तो ये जो मेंटेनेंस है उसका मतलब उसको होना चाहिए। एक मैं आपको चीज़ समझाता हूँ। इंसान की जो नफ्सियात है वो ये घबराहट कि इंसान के जो पीछे खौफ आ रहा होता है ना, उससे आगे वो भागता है, और आगे वाला खौफ चाहे उससे बड़ा हो वो उससे टकरा जाता है। ठीक है, मतलब ये कि अगर किसी को पता चले कि जैसे मैं आपको रीजेंट प्लाजा में आग लगी थी, आपको पता है, I know. लोगों ने ऊपर से फेंका था खुद को और उससे भी मरे थे। यानी कि जो पीछे वाला खौफ है वो इंसान पर इतना ज्यादा तारी हो जाता है कि वो अगले वाला जो सामने वाला खौफ है उसका एहसास नहीं करता। तो इसलिए लोग वहां से बाइक्स फेंक रहे थे या कुछ भी, ताकि हम यूं निकलें, और फिर वो बाइक्स अगर नीचे आग में गिर रही हैं तो और भड़क रही हैं। लेकिन मसला ये है कि इसमें बिल्कुल के तनकीद का पहलू है, इदारों पर उंगलियां उठनी चाहिए या जो भी जिम्मेदार आने, लेकिन साथ साथ हमें जो फायर फाइटर्स हैं उनको भी अप्रिशिएट करना चाहिए। उनके भी एक जवान की जान गई है इसमें, और उन्होंने उनके पास जितने रिसोर्सेज थे उस पर वो कर रहे थे। अब वो उस लेवल की हाई जो मशीनरी है और फिर हेवी मशीनरी प्लस में वो जो इक्विपमेंट्स, वो तो आपको इदारे ने फराहम करने, फायर फाइटर्स ने तो वो ऑपरेट करने। तो उनको कम से कम हम इसमें जो हम पूरा जो चीज़ों को लताड़ रहे हैं, कम से कम उनको अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने, और घंटों घंटों लगाए उन्होंने, अभी भी काम कर रहे हैं वो। और दूसरी बात ये है कि हमारा मसला ये है कि जिस तरह अभी अमीन साहब बता रहे थे ना कि वो जब आग लगी हुई थी तो फर्स्ट फ्लोर वाले देख रहे थे, सेकंड वाले देख रहे थे। ये पता है क्या होता है, ये भी एक चीज़ मैं आपको बताऊँ प्रैक्टिकली। आपको पता है कि दरिया के एरियाज में जब सैलाब आता है जी, अभी भी लोग, अब सैलाब हट गया है, अब लोग वहाँ बैठ गए। अब वो वैसे वो एरिया जो है वो दरिया का है। जब पानी आ रहा होता है ना तो गवर्नमेंट बता रही होती है, फिर ये लोग जाते हैं वहाँ एडमिनिस्ट्रेशन के, भाई निकलें आप निकलें, डूब जाएंगे। वो तब तक नहीं निकलते जब तक सच में नहीं डूबते। ये चीज मैंने भी देखा कि वीडियोस आई थी, वो अंदर और वो नॉर्मल कर रहे हैं, वो थोड़ा सा पानी नॉर्मल गुफ्तगू कर रहे हैं, निकल जाएगा पानी मसला नहीं। और यहाँ भी ऐसे होगा, अच्छा नीचे लगी हुई है, बस ठीक है, नीचे बस ये कोई थोड़ी सी आग होगी, और तब पता चला कि उसने पूरी बिल्डिंग को लपेट में ले लिया। ये पॉइंट है सर, मैं ये चीज़ इन्होंने जो कही है, ये वीडियो आई जिसमें वो औरत की एक आवाज़ आ रही थी, क्योंकि वो तो एक कस्टमर थी, वो बार बार घबरा के कभी इधर भाग रही, कभी वो कह रहे अरे बाजी इधर चली जाए, अरे बाजी आवाज़ें आ रही हैं। ये वीडियो मैंने देखी, और ये अंदर की मूव है, और बाकी लोग बिल्कुल नॉर्मल खड़े, अरे इधर हो जाओ। कोई फीलिंग नहीं आ रही थी कि अगर धुआं नजर आ रहा था कि बाहर निकलने की सब करते, उस औरत के साथ खुद भी निकलते, लेकिन मुझे लग रहा था वो अपने सामान को देख रहे थे कहीं चोरी ना हो जाए, मुझे ऐसा फील हो रहा था। आई डोंट नो होगा। अच्छा, हमारे साथ एक बावल नगर से कॉलर है, बात करें हमारे साथ कौन है जी? बावल नगर से, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, फयाज कुरैशी बावल नगर से कर रहा हूँ। जी मेरे भाई, जी सब कुछ पूछना चाहते हैं या कुछ बयां करना चाहते हैं? जितने भी मेहमान हैं यहाँ पर उनको भी प्रोग्राम में वेलकम कहता हूँ। बाकी जो वक्त की नज़ाकत है उसके हिसाब से यकीन कीजिए कि सुबह से जब से प्रोग्राम स्टार्ट हुआ है मैं सुन रहा हूँ, और अंदर से ऐसा फील हो रहा है कि बात करने के काबिल ही नहीं रहा। सही कहा, क्योंकि जब से ये वाकया हुआ है इस वाकये पर नजर रखे हुए हैं, और यकीन कीजिए कि हम किसको कसूरवार ठहराएं और किसको ना ठहराएं, क्योंकि इंसानी जान की कीमत और कदर होती है, कीमत नहीं होती। हम ये नहीं कहते कि इसका जिम्मेदार, अब देखिए कितनी बिल्डिंगें जल जाती हैं, राख हो जाती है। बिल्डिंग अपनी जगह पर, इदारे जो जिम्मेवार हैं जिनका काम है कि ऐसे वाकयात को क्लोज करना
اور موقع پر پہنچ کر ان کی ہیلپ کرنا. یہ ادارے بنائے جاتے ہیں, یہاں پر تو کچھ نظر نہیں آیا. بالکل ایسے ہی. اتنا بڑا شہر, اور یقین کیجئے کہ اتنی بڑی آبادی, ہم تو یہاں پر پنجاب میں رہتے ہیں بہاول نگر میں, تو ہم تو کراچی روشنیوں کو شہر کہا جاتا ہے. آپ دیکھیے کہ کراچی اندھیروں میں ڈوب رہا ہے, یہ کیسا نظام ہے, سمجھ سے باہر ہے. ہمارا دل خون کے آنسو رو رہا ہے, کیا بات کریں ہم. صحیح کہا, بالکل صحیح, بالکل صحیح. جب سے آپ نے آج صبح سے تقریباً آدھا گھنٹہ آپ نے گفتگو کی ہے, ہم نے پوری فیملی نے بڑے غور سے سنا ہے, اور کل بھی آپ نے کی, اور تو یہ گفتگو سنتے ہی ہمارے روکے کھڑے ہو جاتے ہیں, بات کرنے کے قابل نہیں ہوتے. کال ملانے کا مقصد یہ ہے کہ درد دل رکھتے ہیں, ابھی دنیا ختم نہیں ہوئی ہے. بالکل صحیح. کچھ لوگ اپنے مفاد کے لیے کام کرتے ہیں, کچھ لوگ انسانیت کے لیے جاگتے ہیں. جب تک انسانیت کے لیے جاگنے والے لوگ قائم ہیں اور دنیا میں ہے تو انسانیت ختم نہیں ہوگی. لیکن احساس دلاتے ہیں ان کو کہ خدا کے لیے آپ اپنے فرائض سے غافل نہ ہوں, اپنے فرائض کو یاد رکھیں اور اپنے فرائض کو صحیح طریقے سے انجام دیجیے, کیونکہ گزرا ہوا وقت وہ آپ کی زندگی نہیں تھا, وہ تو گزر گیا. آنے والا سال 2 4 یا 10 سال وہ بھی نہیں ہے. اگر زندگی ملی ہے تو چانس ملتا ہے کہ اس آپ آنے والے پل میں کیا کر سکتے ہو اپنے لیے. اگر اللہ پاک نے آپ کو عہدوں سے نوازا ہے, حکمرانی دی ہے, تو آپ اس حکمرانی کا اپنے بیوی بچوں کے لیے, اپنی فیملی کے لیے مال اکٹھا کرنے کے چکر میں پھر رہے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. دنیا چھوڑ جانا ہے. اب اتنے لوگ دنیا چھوڑ کے چلے گئے, ان کا درد دل رکھنے والے لوگ ہیں, لیکن ان کو صرف اپنے مفاد کی پڑی ہوئی ہے. ایسا نہیں ہوتا. ان کو یاد دلاتے ہیں کہ خدا کے لیے کہ یہ واقعات ہوتے ہیں چند دنوں کے لیے. ہم کہتے ہیں جی یہ واقعہ ہو گیا, وہ ہو گیا, بھولا جاتے ہیں, لیکن درد دل رکھنے والے کبھی نہیں بھولا کرتے. بالکل صحیح کہا. آج ہماری پوری فیملی, یقین کیجیے آج 3 دن ہو گئے, پوری فیملی اس جو واقعہ ہوا ہے ایسے جیسے کہ ہمارے گھر میں کچھ ایسا ہو گیا. بالکل ایسے, بالکل ایسے یہ محسوس ہو رہا ہے. بالکل ایسا ہی. نہ کچھ کھانے کو نہ پینے کو. کیا وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ سب سے بڑا رشتہ انسانیت کا ہے اور اسلام کا ہے, اور اس کے بعد پاکستانی ہونے کا ہے, اور ہم بہت ہی پریشان ہیں. کیا کیا جائے, کس پر الزام لگائیں اور کس پر نہ لگائیں. الزام لگنا چاہیے ان پر لگنا چاہیے جو اس واقعات کے ذمہ وار ہیں. بالکل. اتنا بڑا شہر, اتنے ادارے کلوز کرنے کے لیے, سارے معاملات کو حل کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں, اور کہتے ہیں جی کبھی پیٹرول نہیں ہے کسی میں, کبھی کسی میں پانی نہیں ہے. ابھی صاحب بیٹھے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ یار وہ تو گاڑیاں آئی تھی, پرائیویٹ گاڑیاں تھیں, اس کے بعد گاڑیوں کا مالک آ گیا. یہ کیسا نظام ہے؟ کراچی میں ایسا ہو رہا ہے. بالکل صحیح کہا, حیرانگی والی بات ہے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. باقی میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہے جو میں نہیں میرے بھائی, آپ ہمارے ساتھ شامل ہوئے, حصہ بنے. میں دل کی گہرائیوں سے قریشی صاحب آپ کا شکریہ کرتی ہوں. اپنا خیال رکھیے گا. اور یہ دیکھ لیں جی ناظرین, زہیب صاحب آپ نوٹ کیجیے گا کہ صرف میں آپ نہیں بلکہ ایک جو ہے پاکستان ایک حصہ, بلکہ مجھے آؤٹ آف کنٹری سے بھی جو ہے وہ میسیج آ رہے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کراچی کو کیا مطلب, کچھ ایک کام کرو نا یار, ایک کام کرو, بلڈوزر مارو, ختم کرو, قصہ مکاؤ. کیوں ہم ایک دوسرے پہ پھینک رہے ہیں تو اندر سارا سسٹم سب کو پتہ ہے, سب کو سب کچھ پتہ ہے, پھر بھی ہم لوگ یقین کریں آنکھیں بند کر کے. ہم لوگ وہ شتر مرغ ہیں کہ طوفان آئے اور منڈی اندر ڈال دی اور بھائی طوفان چلا گیا, اور ہم ہر سال اس کے یوز ٹو, ہم ہر چیز کے یوز ٹو ہو گئے. ہم ہر چیز کے یوز ٹو ہو گئے ہیں. پیٹرول بڑھ گیا پھر بولتے ہیں, چپ ہو جاتے ہیں, ہم یوز ٹو ہو گئے ہیں. اس وجہ یہ کہ ہم جب سے اس ملک کے اندر ہمارے ساتھ یعنی کہ شہریوں کے ساتھ اتنے یہ واقعات مسلسل ہوتے ہیں کہ جس کی وجہ سے عادت پڑتی ہے کہ اگر آپ کوئی بھی کسی بھی چیز کی لت آپ کو لگے تو ایسے نہیں لگتی کہ آپ کو لگ جائے گی, تو وہ سلو آپ اس کے عادی بنتے ہیں نا. تو اس لیے پھر انہوں نے ہمارے نفسیات کو کنٹرول کر لیا کہ اچھا یہ تو خیر ہوتا ہے. اب میں آپ کو ایک بات یہ کہ جس طرح ٹھیک ہے ہمارے پاس یہاں پر ٹریفک کا ایشو ہے, یہاں پر فائر ٹینڈرز نہیں پہنچ سکتے وقت پر سب چیزیں. آپ اگر اعداد و شمار نکالیں پورے سال کے, تو جو سندھ کے دیہی علاقے نا, جو گاؤں ہیں, وہاں سب سے زیادہ آگ لگتی ہے. تو لوگوں کا وہاں تو کچھ نہیں رہتا نا, وہ پورے گھر ہوتے ہیں, کچے گھر ہوتے ہیں, مکانات ہوتے ہیں, ایک گھر کو آگ لگی پورا گاؤں جل جاتا ہے. وہاں تو سڑکیں بھی کھلی ہوئی ہیں, وہاں ٹریفک بھی نہیں, لیکن جب تک فائر بریگیڈ پہنچے وہاں کچھ نہیں,
कुछ नहीं भी बचा, नहीं रहता। कुछ भी नहीं रहता। और वहां पर तो कुछ क्या किस चीज से आग बुझाई वहाँ जाए? प्लास्टिक भी नहीं वहाँ छोटे नलके होते हैं, अब नलके से तो आप आग नहीं बुझा सकते। हाय अल्लाह। तो ये हालात हर जगह ऐसी है, वहां पर भी कोई उनकी मदद करने वाला नहीं है। लेकिन ये क्योंकि ये शहर है तो इसलिए ये ज्यादा हाईलाइट होके आ जाता है, लोग वहां भी मर जाते हैं, लोग मरते हैं वहाँ, जल के मर जाते हैं, उनके मवेशी जल के मर जाते तो हैं। कौन उनका अनाज- जिम्मेदार सर, कौन जिम्मेदार? कोई भाई रियासत के अलावा कौन? रियासत। यस, मैं आज ये बता दूं, एक निजाम चल सकता है कुफ्र का, क्या जुल्म का? मौला अली का कॉल है जुल्म ना, का नहीं, देखिए वो मौला अली का कॉल है कुफ्र ना, का चल सकता है, कुफ्र जुल्म का नहीं चल चल सकता है, जुल्म का नहीं, ये चल मौला अली सकता, का ठीक कॉल है ना। और दूसरा ये कि देखिए मैं कहता हूँ कि इसमें हमारे यहाँ हम सबको भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेनी चाहिए। लेकिन चल रहा है, जुल्म का कानून तो चल रहा है सर। और अब तो जैसे आप कह रहे थे कि वो भाई भी कह रहे थे कि रोशनियों का शहर है, तो रोशनियों का शहर तो कोई कई दहाइयों पहले था, तारीख उसके बीच में तो फिर अंधेरों का था, और अब आजकल तो हादसों का शहर है। हादसों का शहर। तो अब ये हादसा भी हमारे साथ मुसलसल हमारे साथ हो रहे हैं। और दूसरा ये कि जिस तरह अभी वो आदिल भाई कह रहे थे ना कि अगर यहाँ पर एक ज़िलज़िला आया तो ये हो जाएगा। मैं आपको एक वो देता हूँ, इंटरनेशनली एक वो है रिसर्च है, और वो उन्होंने पाकिस्तान को रिपोर्ट दी हुई है कि आपने कराची में इतनी ड्रिलिंग कर दी है पानी की, क्योंकि ये पहाड़ी इलाका है, पहाड़ में जो नेचुरल ड्रिलिंग वो सीपेज होता नहीं है ना, पानी जितना भी है वो बहकर समंदर में गिरता है। ठीक है। बाहर की जो जमीन है वहाँ जो बारिश होती है तो पानी जमीन के अंदर जाता है, यहाँ कराची के अंदर नहीं जाता। लेकिन आप पानी निकालते जा रहे हैं, वो जो नेचुरल है, आपने इतना पानी निकाल लिया है कराची का कि अब कराची पापड़ की तरह बन गया है, और वो किसी वक्त भी टूट के बिखर सकता है। तो हम इस वक्त खतरनाक, यानी कि हम कराची के जो लोग हैं वो नेचुरली भी, और इनकी हुक्मरानों की बदहाली और उसकी बैड गवर्नेंस की वजह से हम एटम बम पर बैठे हुए हैं। अब जब धमाका होगा बिल्कुल सही। हमारे साथ मुल्तान से कॉलर हैं, और ज़ोइब साहब ने इज़ अ वेरी सीनियर जर्नलिस्ट, और गुफ्तगू तो वाकई में ऐसी हमें सब समझ आ रहा है, लेकिन एक चीज़ समझ नहीं आ रही, और वो शायद यहाँ पर सारे मेरे एंकर हैं उसका बिल्कुल जवाब देंगे। पानी बिल्कुल कराची में नहीं है, लेकिन हेडलैंड में पानी धप पानी है। यहाँ पर चलते हैं आपकी तरफ, हमारे साथ मुल्तान से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व अच्छा, बरकातहू। अजीजुल रहमान साहब कैसे हैं आप? ठीक हैं? मैं ठीक तो हूँ बज़ाहिर, लेकिन आपके जो ये गोल प्लाजा का वाक़या हुआ, यकीन करें अब हम यहाँ पंजाब में हैं, हम रोज़ जब बैठते हैं, और जब कई दिन से 2-3 दिन से यही तबसरे हो रहे हैं कि देखें हमारी इंसान की वक़्त क्या है, इंसान का, ये हमारी जो गवर्नमेंट है क्या कर रही है, सिंध की गवर्नमेंट ख़ास तौर पे, अल्लाह अकबर। देखें जिसका अब आज मैं आपको बताऊं कि पता नहीं वो सही बयान है या गलत है, वो शैला रजा साहब है जो हमारी सिंध की मेरे ख्याल डिप्टी स्पीकर है गालबन, तो उनका कहना था कि न्यूजीलैंड में भी आग लगी थी और 40 आदमी मर गए थे। तो ऐसा होता रहता है, अल्लाह अकबर। ये देखें, ये हमारे हुक्मरानों को बयानात हैं। काश कि अगर ये बात सही है, उनका बयान सही है, तो फिर तो हम यही कहेंगे इनके भी घरों में ऐसा है जरदारी साहब। नहीं, हमने भी सुना है, बिल्कुल हमने सुना है, ये सही कह रहे हैं आप, गलत नहीं कह रहे, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ऐसा ही। अगर ये सही है तो फिर अल्लाह ना करे, हम किसी के लिए बदवा तो नहीं करते, लेकिन ये एहसास तब होता है ना कि जब इनके अपनों को आग लगे, खुदा ना खासा, तब शायद इनको एहसास होगा। नहीं होता फिर कि ये हुक्मरान होकर ऐसे बयान दे रहे हैं कि 40 लोग मर गए थे, ऐसा होता रहता है। तो आप लोग प्लानिंग क्यों नहीं करते? आप लोग क्या किस लिए यहाँ बैठे हुए हैं? आवाम की खिदमत के लिए बैठे हुए हैं ना आप लोग। बिल्कुल ऐसा कोई प्लानिंग नहीं है, कोई फ्यूचर प्लानिंग इनकी नहीं होती है। हर साल हर दूसरे साल कभी सैलाब आता है, देख लें तो सैलाब में सिंध की आवाम का क्या होता है। मैं तो फिजिकली कराची हैदराबाद गया था, तो मैं जाकर देख कर आया तो रास्ते में बसें जो वो चल नहीं रही थी, वो वहीं पानी खड़ा हुआ था 2-2 साल के बाद भी। इसी तरह वहां पर आप देखें कि ये खुले गटर का जो हालात है आपके कराची में, रोज सुनते हैं कि बच्चा गिर गया, पिछले दिनों बच्चा भी गिर गया था बेचारा। सैलाब के आते हैं, आग लगती है बिल्डिंगों को, इनका कोई प्लानिंग है ही नहीं किसी किस्म की कि आवाम के लिए हमने कुछ करा। वो डंपर वो चलते रहते हैं कराची में, उनसे बंदे बढ़ते रहते हैं, पानी की मसाइल है, कोई गवर्नेंस हमें सिंध में नजर आती नहीं है इन लोगों की। और उनके बयानात भी, अब जो हमारे जितने भी जर्नलिस्ट भाई बैठे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं, और ये आवाम की आवाज, उनकी आवाज है उनकी, और ये इसी तरह हम उजागर ही कर सकते हैं लोगों को। और तुम क्या कर सकते हैं? खुदा अल्लाह करे इनको कोई एहसास हो। वो मुझे नौशी गिलानी साहब का एक शेर याद आ गया, कश्ती जहां तो भंवर में है कई बरसों से, कश्ती जहां तो भंवर में है कई बरसों से, ऐ खुदा अब तो डबो दे या किनारा हटा दे।
जिसकी आंखें मुझे अंदर से भी पढ़ सकती हों, कोई चेहरा तो मुझे शहर में ऐसा लागे। बहुत खूब, बहुत खूब। अजीज भाई, इनको एहसास हो हमारा आपका, हम और आप तो बैठ के यही उनको एहसास जगा सकते हैं ना उनका। जैसे हमारे भाई दो लोग बैठे हुए हैं, जर्नलिस्ट हैं, कोयटा से भी एक भाई आए, उन्होंने बात की है। तो बस हम उनके लिए दुआ कर सकते हैं, जो मर गए, शहीद हो गए, अल्लाह उनको गरीक़े रहमत करे, अल्लाह उनके गुरसा को, उनके लवाकिन को, उनके पसमानदगान को अल्लाह पाक सब्र जमील अता फरमाए। अल्लाह ताला उनको इसका नेमुल बदल अता फरमाए। जो जाने चली गई, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, वो सब चले गए। अब हम उनकी भी दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह पाक उनको जन्नत में जगह दे, अल्लाह पाक उनके लवाकिन को सब्र दे और उनका नेमुल बदल दे। मैंने तो सुना है कि जो ज़कात देने वाले थे अब ज़कात लेने के काबिल बन गया। खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे। इतना देखे ना, इन बिल्डिंग में जितने लोग कारोबार करते थे, आखिर कई ऐसे हो गए, मेरा ईमान है अल्लाह की जात पर, कि वो कईयों को ज़कात देते हैं, कोई किसी बेवा की खिदमत करते होंगे, किसी बच्ची की शादी करवाते होंगे, कोई ना कोई उनके हवाले से तो नेकी हो रही होगी ना। अब वो सारे रास्ते बंद कर दिए इन लोगों ने। सही कहा। ये प्लानिंग करते नहीं है, और बस हर दफा एक भाई कह रहे थे कि हर दफा ये जरदारी साहब गालमन कह रहे थे कि जी दोबारा जब ये होगा तो फिर इनके बयानात हो गए। बिल्कुल सही कह रहे हैं ये। आप 6 महीने खुदा न खास्ता, अल्लाह ना करे कोई ऐसा हादसा दोबारा हो जाता है, इनके वही बयानात होंगे, यही इनकी बातें होगी और तिफल तसलियां देंगे ये लोग बैठकर में। हबीब जालिब ने भी कहा था कि दिन कि आंसू भी है आंखों में, दुआएं भी है लब पर। यही हमारा हाल है, आपका भी हमारा हाल है कि आंसू भी हैं आंखों में, दुआएं भी हैं लब पर, बिगड़े हुए हालात संवर क्यों नहीं जाते। अल्लाह की जात से हमारी दुआ है कि अल्लाह करे हमारे ये हालात ठीक हो जाएं, हमारे इस प्यारे मुल्क पाकिस्तान को अल्लाह ताला, जैसे हम कहते हैं कि जी जो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पर लिया गया था, तो अल्लाह ताला हमारे इस मुल्क को सलामत रखे। अल्लाह ताला हमें वो हुक्मरान दे जिनके दिलों में अवाम का दर्द हो, लोगों का दर्द हो, जो सिर्फ और सिर्फ हुकूकुल इबाद की तरफ तवज्जो दें और हुकूकुल इबाद कमाएं, अपनी और अपने फैमिली की जो आकबत संवारे अल्लाह पाक उनको। मुझसे बोला नहीं चाह रहा, मेरी आवाज अच्छा अजीज भाई, क्योंकि मैं बेटियों वाला हूँ, बहू वाला हूँ, तो मेरे वो जज्बात तो नहीं है जिनके प्यारे चले गए हैं, लेकिन उनसे ज्यादा नहीं तो कम अज कम उतना ही दुख दर्द है मेरी आंखों, मेरे दिल में और मेरे दिमाग में। बस हम दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह ताला मरूमीन को जन्नत के फिरदौस में जगह अता फरमाए। बहुत शुक्रिया अजीज भाई, बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा, सब्र करें। और मैं इस कैमरे पे आना चाहूँगी, जैसे अजीज़ भाई बात कर रहे थे और नाज़रीन, जैसे ऐसे दिल में एक चीज़ हुक उठती है, एक हुक नहीं, अंदर से तकलीफ़ सी है। मैं ऐसे सोच रही थी यार, मतलब ऐसा फील आता है कि यार वो जो औरत प्रेगनेंट होगी उसके कितने अरमान होंगे, उसके शोर के साथ गॉसिप होते हैं ना, हम अपने बच्चे के लिए ये गिफ्ट लेने, ये फिर वो लड़कियां जो गई थी जिनकी शादी होने वाली थी, 2 बहनें थी, उन्होंने शॉपिंग की, उनके कितने इधर मेहंदी, इधर वो पार्लर जाऊंगी, ऐसा करूंगी, वैसे सब छोटी छोटी बातें, छोटी छोटी खुश, इतनी बड़ी बड़ी तो नहीं है, मैंने इस बंगले पे कब्जा कर लेना है, ऐसा कर लेना है, प्रॉपर्टियाँ लेनी नहीं है, उस बड़े दूसरे मुल्क में लंदन में फ्लैट्स ले लेने, उसने ऐसा कुछ नहीं सोचा होगा, उस छोटे छोटे अरमान होंगे। एक छोटी सी बात आती है कि वो जो बाप इंतज़ार करे अपने जवान बेटे का, और वो जो अंदर है, सोचे कि जब घुटन हो रही होगी अंदर, उस प्रेग्नेंट औरत को जो अंदर एक तकलीफ हो रही होगी, तो ऐसा फील आती कि एक आह भरी होगी, हमने ना सुनी होगी, जाते जाते तुमने आवाज़ तो दी होगी, उसका शोहर की फीलिंग होगी, हर वक्त यही है गम, उस वक्त कहाँ थे हम, कहाँ तुम चले गए। यहाँ लेंगे ब्रेक।
अस्सलाम रहमतुल्लाह। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा भाई लगता है पहले ही रो रहा है। आपका नाम क्या है, कहाँ से कॉल की? मोहम्मद यासीन कबीर वाला। जी यासिन भाई, कैसे हैं आप, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। आपको पता है कि आपने मेरा नाम मुस्कुराता भाई रखा हुआ, लेकिन आज का जो दिन है ना वो बहुत अफसरदा दिन है। वो अपने मुल्क के हालात के मुताबिक बहुत परेशानी का दिन है, रोने का दिन है। क्या करें, कुछ कह नहीं सकते। यासिन भाई, हम दुआ कर सकते हैं और अब हमें सोचना होगा, आवाम को अब सोचना होगा। अब आप लोग कोई भी ऐसी गलती, ऐसी खता ना करें जिससे सबको तकलीफ हो। देखिए मैं 2003 में जब सऊदी अरब में गया था ना, जी भाई, तो वहाँ जमरात का पुल था, रश की वजह से वो टूट गया। ठीक है। उन्होंने ऐसा मतलब है कि वो बनाया है ना, टेक्नोलॉजी के साथ बनाया है कि 22 साल हो गया दोबारा ऐसा वाकया पेश नहीं आया। क्या बात, ठीक है। ठीक है। एक दफा मीना में आग लग गई थी तो दोबारा 18 साल हो गए ऐसा वाकया पेश नहीं आया। आए। ठीक है जी। तो हमारे मुल्क में मैं तो ये कहूंगा कि जितने भी नाज़रीन हमारे सुन रहे हैं ना, ये हर नाज़रीन अपने शहर का बताए कि 2 हफ्ते क्या 2 महीने भी गुजर जाएंगे तो ये आग के वाकयात खत्म नहीं होंगे। हकीकत। हमारे कबीर वाला में भी आग लगी थी रमजान शरीफ में, अच्छा। आज से तकरीबन 17 साल पहले। बिल्कुल। ठीक है। अभी अभी एक हफ्ते में 3-4 वाकयात हो गए। ये गुलपनाग हुआ, एक सब्ज मंडी का मैंने आपके चैनल में देखा, एक वो हैदराबाद का हुआ, पेशावर का। तो ऐसे वाकया जो ना होते हैं ना, तो इस पे काबू क्यों नहीं पाया जाता? यासीन भाई, देखिए हम यहाँ आके ना हम भी बिल्कुल कुछ नहीं अल्फाज है। बहुत शुक्रिया अर्श, रहने दे भाई से बात नहीं हो रही है, कुछ जुमला नहीं कह सकते अभी, ज़रा उनको थोड़ी देर छोड़ दें, बुरी बात। मैं अदील की तरफ से, अदील एक बात आप बहुत ज़रूरी करना चाह रहे थे। इज़ अ वेरी सीनियर एंकर पर्सन एंड जर्नलिस्ट। वहाँ का आई विटनेसेस की बात हो रही थी और मैंने कुछ कहा कि ऐसे कुछ कर लेते यार, जाने तो बचा देते, माल को तो बेड़ा गर्क कर रहे। क्या कहेंगे आप? पैरामीटर्स की बात आप कह रही थी, तो पैरामीटर्स में देखें ये है कि बार बार मुझे भी बड़ा अफसोस होता है आई विटनेस का वर्ड कि मैं शायद कुछ नहीं कर सका। आज जितना मैंने वैसे किया, तुम्हारा दिल तो कर रहा होगा यार किसी तरह। जो लोग मेरे साथ काम कर रहे थे, इंशाल्लाह ये वक्त गुजरेगा तो वो शायद कभी ना कभी लिखेंगे कि ये उस बिल्डिंग को जब 4 बार कहा गया ना गिरने वाली है, मैं उसके कितना कब तक खड़ा रहा और कब तक रहा और कब तक नहीं रहा, ये अल्लाह भी देख रहा है और वो दुकानदार, वो ताजिर भी गवाह है कि बहुत सारे लोग पीछे चले गए, पर मैं टैंकर के आखिर में ऊपर चढ़ के खड़ा हो गया, लेकिन मैं उस जगह को मैंने नहीं छोड़ा। क्योंकि सवाल ये नहीं था कि मैं क्या कर सकता हूँ, मैं तो फायर टेंडर नहीं था जो आपको बॉडी उठा के ले आऊँगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता था कि सभी, अगर आप मेरे दिल से पूछोगे ना, तो मैं अल्लाह से दुआ ये मांगता था कि कोई मेरे पास ऐसी गायब की ताकत हो और मैं जाके अंदर से एक शख्स आया मेरे पास। मैं आपको लाइफ किसी की कहते हैं नेकी नहीं दबानी चाहिए, अल्लाह आपसे इसका भी जवाब लेगा। एक शख्स आया, वो पठान था, वो कहता है यार भाई मेरे पे एक एहसान कर दो। मैंने क्या बोला, मेरे में इतनी ताकत है कि मैं अंदर जा सकता हूँ, अल्लाह मैं बचा के लाता हूँ, मैं कोशिश करता हूँ, मुझे जाने। मैंने कहा, हमने उसको बहुत रोका, हमने कहा यार जाने दे, एक दिल की बात उसका जज्बा है, जज्बा। लेकिन वो रो रहा था, बता रहा मेरा भाई अंदर है। उसकी असली बात की वजह ये थी कि मेरा भाई अंदर है और मैं दूसरे भाइयों को भी ले आऊंगा, लेकिन हम उसको ये समझाते रहे कि आप नहीं जा सकते। मैं अपने रिकॉर्ड पे, बाप के रिकॉर्ड पे बात भी वाजिया कर दूं कि ऐसे ताजिर थे जिन्होंने चीख चीख के मुझे कहा कि आप पहले शख्स हैं जो 24 घंटे में मशीन मांग मांग के थक गए इस जगह पर। वो नहीं, बेशक उन्होंने कैसे भी मुझे मशीन दी, ये अल्लाह राजी होता है ना, जब आपकी मदद अल्लाह करता है तो इंसान के बस में। अच्छा दिल, ऐसा क्यों नहीं हो कि अवाम जो वहाँ के ताजिर या वहाँ के अवाम है कोई बड़े बड़े हथौड़े लेके कुछ, जहाँ आग नहीं लगी थी वहाँ दीवार नहीं तोड़ मैं आपको बताता हूं, क्लैरिटी देता हूँ। देखिए देखिए स्ट्रक्चर के मुताबिक चीजें होती हैं, अगर आप इधर से प्रेशर देंगी बिल्डिंग वहां से गिर जाएगी। क्यों? क्योंकि जब आग लगती है ना तो ये बिल्डिंग कंक्रीट की जो अगर आप बात करें, आग और ये दो दुश्मन है आपस में। अगर यहाँ धक्का दी तो बिल्डिंग वहां गया, पता लगे जो आवाम पीछे खड़ी वो दब गई।
تو یہ لوگ جو کر رہے ہوتے ہیں باریکی سراغ اس لیے کرتے ہیں کہ یہ چیزوں کو وائس نوٹ کر رہے ہوتے ہیں, میسج دے رہے ہوتے ہیں, آواز دے رہے ہوتے ہیں کہ بھائی بندہ یہاں تو نہیں ہے. اگر بندہ یہاں نہیں ہے تو اس جگہ پر ہتھوڑے ماریں گے تو بلڈنگ تو انہیں پہ گر جائے گی. تو جو بچانے آپ جا رہے ہیں تو نقصان ڈبل ہو جائے گا. تو اس لیے بہت سوچ سمجھ کے یہ لوگ کام کرتے ہیں. اچھا کوئی سیف یہ واٹر پروف جیسے کپڑے ہوتے ہیں تو ان کا سیف سوٹ کیوں نہیں ہے؟ میں آپ کو وہیں پہ لا رہا ہوں نا کہ ہمارے پاس اب یہ آپ کو ایسا سوال جو جواب میں نے آف کیمرہ دینا میں آن کیمرہ دیتا ہوں. دیکھیے سیفٹی نظامت پہ تو بات میں آلریڈی کر چکا ہوں کہ ابھی بھی کراچی کے مالز آپ نکال لیں سیفٹی کے انتظامات پورے نہیں ہیں. آپ کپڑوں کی بات کر رہی ہیں, آپ کپڑوں کی بات کر رہی ہیں. ایک آج کل آپ کو شاہجہاں, آپ کو پچھلے سال کا واقعہ بتاتا ہوں, آپ سب بھول گئے. صدر میں بھی ایک آگ لگی تھی شاہجہاں مارکیٹ کے اندر, موبائل مارکیٹ میں. میں نے اندر جا کے کور کیا تھا. میں پروگرام میں موجود ہیں اس وقت عرفان صاحب ان کے جو ابھی بھی الیکٹرک صدر موجود ہیں جو بڑے ہیں صدر مارکیٹ کے الیکٹرانک, وہ گواہ ہیں کہ میں واحد وہ اینکر تھا جس نے وہ پروگرام پورا شاہجہاں مارکیٹ میں کھڑے ہو کے اس تاجروں کے لیے کیا کہ یہ مارکیٹ میں آگ لگی. اچھا وہاں پر بھی یہی بات سامنے آئی کہ بھیا دکانیں اتنی سی اور کوئی سیفٹی نظام نہیں, لیکن سیفٹی نظام آپ کو ملیں گے روڈ کے ٹھیے پہ. صحیح ہے. میں آپ کے ذریعے ناظرین کو بڑے واضح طور پہ اور یہاں پہ تمام صاحبان جو ڈی سی صاحبان ہیں ان سے ہاتھ جوڑ کے بھی ان کو میں اطلاع دے رہا ہوں کہ سر پچھلے 4 سالوں سے میں مستقل سلینڈر مافیا کے پیچھے کام کر رہا ہوں. اسکولز کے نیچے سلینڈر مافیا, اور اگر آپ کے پاس نالج نہیں ہے میرے پروگرام اٹھا لیں, میں نے جگہوں کے ساتھ لوکیشنز ڈالی ہیں کہ آپ کے لوگ کس طرح ڈی سی صاحبان کے نیچے جو بھی لوگ کام کرتے ہیں کہ اسسٹنٹ کمشنر کی جو ڈیوٹی ہے وہ کیا ڈیوٹی ہے کہ جائیں ان جگہوں کو بند کرائیں جو غیر قانونی. اسکول کے نیچے 100 سلینڈر لے کے بیٹھے اور اس آس میں کہ کچھ سیفٹی ہو جائے گی. اچھا کمال آپ دیکھیں ٹھیا جو غیر قانونی تجاوزات میں آتی ہے چیز, اس کے بعد آپ کو ایک لیٹر ملے گا لکھا ہوا کہ فلانا اتھارٹی لیٹر سگنیچر کے ساتھ. میں کہتا ہوں آج آپ کے پروگرام میں ریکویسٹ کرتا ہوں تمام ڈی سی صاحبان سے کہ اگر آپ نے پہلے کاروائی شروع کرنی ہے تو اپنے ان لوگوں کے خلاف کریں جن کو آپ نے یہ ایکسس دیا اسٹیمپ لگانے کا. اسٹیمپ والے کو بھی پکڑیں, اس سگنیچر والے کو بھی پکڑے, اور جس کا وہ نام لکھا ہوا ہے لیٹر کے اوپر. نہیں تو پھر میں اپنے پروگرام میں پہلے بھی دکھا چکا ہوں, میں دوبارہ دکھاؤں گا اور بار بار دکھاؤں گا کیونکہ اللہ کل مجھ سے اس جان کا حساب ضرور لے گا کہ جو میرے میں طاقت تھی میں وہ کیوں نہیں دیا. میں گورنمنٹ کا آفیشیل بندہ نہیں. لیکن آپ ایک بات, میں اب یہاں پر آپ الزام لگا رہے ہیں. دیکھیں بھائی میں نے خود دیکھا اپنی ان گناہگار آنکھوں سے وہ ویڈیو دیکھی ہے کمشنر آفس پروٹوکول کے ساتھ 12 کروڑ کی گاڑی میں وہ جاتے ہیں اور ان کے ساتھ پیچھے بھی ایک پولیس کے پورا سسٹم آن ہوتا ہے اور وہ جاتے ہیں سیب والے کیلے والوں کے ٹھیلوں پر جاتے ہیں اور ان سے ایک سوال کرتے ہیں, اور بڑا امپورٹنٹ کوسچن ہے کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ پورے ملک کو لوٹ رہے ہیں, اور وہ ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ کہیں مہنگے سیب تو نہیں بیچ رہے ہیں. جب اس طرح کی باتیں ہوں گی تو سلنڈر بھی پھٹیں گے, مال بھی جلیں گے, تو کراچی بھی جلے گا. سبھی ایڈ کریں, ایک چیز بہت امپورٹنٹ ہے. آپ نے بڑی پیاری بات کی, ہمارا زور چلتا ہے پھر اسی پر جو غریب ہے. لیکن امیر پہ اس لیے نہیں چلتا کہ امیر کی بھی ایک وجوہات ہے, تھوڑا سمجھیے گا. جو 4 دیواری میں ہے نا مال, اس کے اندر کی دکانوں کی ایک ویلیویشنز ہوتی ہیں, نمبرز ہوتے ہیں, ان کی ایک یونین بھی ہوتی ہے. جب ایک یونین ہوتی ہے نا تو دروازہ ہوتا ہے 1 ونڈو. ان بیچاروں کے لیے تو بڑی بات ہے نا, 1 ونڈو پہ گئے سلوٹ اور سلام اور وعلیکم السلام, اور انڈر دا ٹیبل جو ہوتا ہے وہ سب کو معلوم ہے. بالکل بالکل. لیکن جو یہ روڈ پر ٹھیے والے بیٹھے نا, یہ انڈر دا ٹیبل نہیں آتے, یہ اوپن ٹیبل لے کے بیٹھے ہوئے, پھر اوپن ٹیبل کا بندہ جاتا ہے. اچھا مجھے آپ دیکھیں نا, آپ کسی مال کے اندر مجھے سیکورٹی کے لیٹر دکھائیں, بہت کم کسی نے پرنٹ کر کے لگائے ہوں گے. ایون میں آپ کو ایک اور واقعہ بتا دیتا ہوں اور میں چاہتا ہوں یہ آپ سنیں, ریکویسٹ ہے میری اور ناظرین بھی سنیں, جس میں گواہ آمنہ میرے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں. ہم ایک بازار گئے, بالکل گل پلازا کے پیچھے ہے تجارت, کیا نام تھا, گل تجارہ. ہم اس میں گئے, میرے پاس وائپن لگا ہوا تھا, میرے پاس آلریڈی ایک لگا کے انہوں نے ایک اسکینر مشین لگائی تھی. میں نے وہ وائپن کراس کیا اور لے کے میں ان کی یونین کے آفس گیا اور میں نے کہا میں وائپن, یہ میں نے آن ایئر نہیں کیا تھا کیونکہ اس سے کچھ دنوں پہلے آر جے مال کا واقعہ ہوا تھا. اس سے پہلے آر جے مال کے واقعے کے کوئی 2 مہینے بعد ہم لوگ گئے کچھ سامان لینے. آمنہ اور ہماری فیملی بڑی اٹیچ ہے, ہم لوگ سب ساتھ جانا آنا رکھتے ہیں. ہم اس فیملی کے بعد, اور میری یونین گواہی دے گی ورنہ میں CCTV نکلوا دوں گا اگر آپ کہیں گی. میں نے یونین کی ٹیبل میں وائپن رکھا اور ان سے کہا کہ میں جمع تو کرا رہا ہوں لیکن میں اندر کیسے لایا, آپ کے اسکینر مشین خراب ہے, اور اگر کوئی بلاسٹ کرنے والا آ جائے تو بعد میں اور آپ یہاں بیٹھ کے ثانیہ ملحال لکھیں گے. میری درخواست ہے KMC سے بھی, میری درخواست ہے DC صاحب آپ سے بھی, کہ سر جو لوگ تعینات آپ نے انسپیکٹرز کی ہیں وہ کیوں چیک ان بیلنس نہیں کرتے. اگر خدا را چیک ان بیلنس کر لیں تو آج جانوں کے اوپر بیٹھ کے میں اور آپ ملال نہیں کر رہے ہیں. اچھا ایک منٹ, آپ بہت اچھا اپنے پوائنٹ ریز کیا کہ خدا رکھا, ذرا یہ آپ کی طرف آتی ہوں, بڑا آخری کوسچن ہے اور اس کو ذرا سا غور سے سنیے. یہ تو مال کی بات ہے,
اور یہ ملی بھگت کی بات ہے. میں تو صاف کلیئر بولوں, ایسے تو کبھی کچھ نہیں ہوتا کہ ایک اتنی سی چنگاری بڑی اور پورا مال گل پلازا مٹی کا ڈھیر ہو گیا. جو چاہتے تھے 4 دن میں ہو گیا. یہ چاہت کس کی تھی؟ یاد رکھیے گا, ایک طرف تیری چاہت, ایک طرف اس کی چاہت. ہوگا وہ جو خدا کی چاہت. ایک دن یہ سب کچھ کھلے گا. بات میں کروں گی زرداری سے. زرداری یہ بتائے, یہ تو مال تھا, راکھ کا ڈھیر کر دیا, کسی کو بچانے کی تو نہیں کوشش کی. سچی بات ہے, پانی کو, آگ کو بجھانے کی کوشش کی, بچانے کی کوشش نہیں کی. کلیئر بول رہی ہوں. یہی اگر سندھ اسمبلی میں ہوتا, سندھ سیکریٹریٹ میں ہوتا, وہاں پر بھی سندھ سیکریٹریٹ بیرے گئے, اتنے سارا وہاں پر عملہ, خدا نہ خواستہ وہاں پر یہ واقعہ ہوتا, یا سندھ اسمبلی میں ہوتا, تو کیسے تمام منسٹروں کو بچایا جاتا؟ اوور ٹو یو. وہی سیم حالت ہے ان کے ساتھ. اگر سندھ سیکریٹری میں خدا نہ خواستہ میرے منہ میں لگتی ہے, ویسے آگ لگتی ہے جب ان کو لگانی ہوتی ہے تو وہ, کیونکہ وہ پھر اپنے حساب سے لگائی جاتی ہے نا, لیکن اس آگ میں صرف ریکارڈ جلتا ہے, تو وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن آگ اگر لگتی ہے تو ان کے پاس بھی جو ہے وہ اس طرح کا نکلنے. لیکن ایک چیز جو میرے ذہن میں, ایک اور چیز جو کراچی کے حوالے سے, بلکہ پورے سندھ کے حوالے سے, وہ یہ کہ ہمارے پاس اس طرح کے جو فائر ایگزٹ جو ہیں وہ آپ کو ہاسپٹلز میں بھی صحیح طریقے سے نہیں ملیں گے. ہاسپٹلز جس میں آلریڈی پیشنٹس ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اگر خدا نخواستہ کسی بھی ہاسپٹل میں ہو جائے تو آپ نکال ہی نہیں سکتے لوگوں کو. مطلب کہیں پر بھی کوئی بھی بلڈنگ, چاہے وہ سرکاری ہو چاہے وہ نجی ہو, نہ تو اس طرح کا کوئی نظام موجود ہے, نہ کوئی ایگزٹ موجود ہیں, نہ کوئی فائر سیفٹی کے کوئی وہاں ایکوپمنٹس لگے ہوئے ہیں. تو یہ ہم سارا جو نظام ہمارا ویسے ہی اللہ کے حوالے چل رہا ہے, تو ابھی بھی اللہ کے حوالے ہے اور اللہ کے آسرے پہ چل رہا ہے. یہ اگر حکمرانوں کے آسرے میں ہی رہنا ہے تو اسی طرح ہی مرنا ہے. یہ جس طرح چیزیں ہو رہی ہیں, اور پھر لوگ ویسے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب یہ ہمیں کیا گورنمنٹ چلا رہی ہے, عوام تو خود چل رہی ہے؟ نہیں, اللہ, میں نے وہی کہا نا, اللہ کے آسرے پہ ہم چل رہے ہیں. دیکھیں آپ کو کہیں, اب کراچی میں نکلیں, کہیں پر بھی نکلیں, آپ کو کہیں ریاست حکومت نظر آتی ہے؟ کہیں نہیں سر, کہیں نہیں, کچھ نہیں. اگر کوئی کھڑا ہوا ہے تو وہ بھی اپنی کمائی کے ذریعے. اگر آپ کو ٹریفک والا مل رہا ہے تو وہ اپنے 2 روپے بنانے کے لیے. آپ کو دیکھیں, سب سے زیادہ کراچی کے اندر سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے جو انسپیکٹرز ہیں وہ ایکٹیو ہوتے ہیں سب سے زیادہ. لیکن وہ ایک ایک گلی گھوم رہے ہوتے ہیں, لیکن اپنی کمائی کے چکر میں. کون سی بلڈنگ بن رہی ہے, لیٹر دکھاؤ, پیسہ دو, ادھر آؤ, یہ کرو. اچھا 2 منزلیں بنا لی ہیں, تیسری بنانی ہے, چلو اتنے 2 میں ابھی سائن. یہ سارا دن 24 گھنٹے ان انسپیکٹرز کا یہی دھندا ہے. اور پھر وہ اوپر ڈپٹی ڈائریکٹر, پھر ڈائریکٹر, پھر ڈی جی تک, سب تک اپنا حصہ جاتا ہے. تو کام یہ اسی طرح پورا کچھ ہو رہا ہے. ہمارا پورا ملک جو ہے وہ اللہ کے آسرے پہ چل رہا ہے, اور اسی حوالے سے ہم چل رہے ہیں. نہیں تو جو ہمارے حالات ہیں نا جس طرح کے, تو میرے خیال میں اس قوم کو بس اللہ ہی چلا رہا ہے, نہیں تو اس کو غرق ہو جانا چاہیے. کیونکہ اچھا اس میں قصور ہمارا بھی ہے کہ جیسے عوام پہ حکمران بھی ایسے ہی, ہم بھی پھر کچھ نہیں کر رہے. ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے, جو چل رہا ہے چل رہے ہیں, تو تھوڑے بہت تو ہم بھی کرپٹ ہے نا, ہر کوئی اپنے اپنے حیثیت کا کرپٹ ہے پاکستان کے اندر. مجھ سے جتنی بیمانی ہو سکتی ہے میں کر سکتا ہوں. وہ بڑی ہوتی ہے تو پھر میں کہتا ہوں یار یہ فلاں بندہ چور ہے, لیکن تھوڑا بہت چور تو میں خود بھی ہوتا ہوں. تو اسی لیے پھر یہ ظاہر ہے جب اس طرح ہوگا, میں زوئے مانتی ہوں, سوسائٹی وہ جو پوری کرپٹ ہو وہ بدحال ہونی ہے. چلیں زوئے, میں مانتی ہوں, ٹھیک ہے, کہتے ہیں کہ لیکن ایسا نقصان نہ ہو نا. چھوٹی موٹے جھوٹ, میں کب کہوں گا میں جھوٹ نہیں بولتی ہوں, جھوٹ بھی بولتی ہوں. اب یہ نہیں, ہم لوگ اکثر بولتے ہیں, ہمیں کبھی جھوٹ نہیں بولتے, لیکن بولتے ہیں ہم. لیکن یقین کریں, جب یہ ہو کہ میرے جھوٹ سے کسی کی جان چلی جائے تو تجھے نیند کیسے آتی ہے؟ یہ چیز بڑی کاؤنٹیبل ہے. چھوٹا موٹا میں وزن آگے پیچھے کر کے, سیب تھوڑا کم کر کے تولتا ہوں, یہ چلے گا, تھوڑا بہت چلے گا. لیکن ایسا نہ ہو نا کہ اس چیز میں نے زہر ملا دی اور تو مر جائے, اس کا تو نہیں ازالہ ہے نا. لیٹس سی, یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, ملتے بریک کے بعد دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ. مارننگ ود سبھی میں ایک بار پھر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آپ اس وقت لائیو مارننگ شو دیکھ رہے ہیں, گڈ مارننگ ود سبھی. ناظرین, میرے تمام مہمان میرے ساتھ جرنلسٹ ہیں, بزنس کمیونٹی سے بلانگ کرتے ہیں, ہمارے کالر بھی ہمارے ساتھ ہی ماشاء اللہ, لیکن ہمارے ساتھ ایک اینکر پرسن ہے
اور ہم آمنہ بیگ کی طرف چلتے ہیں. آمنہ, سب کی رائے چل رہی ہے, سب کی گفتگو, جس طرح آپ نے ایک بڑی پیاری بات جب کہی تھی کہ وہاں پر جو لوگ تھے وہ آف کورس اندر ہی موجود تھے. آگے آپ نے ایسا کیا دیکھا جو آپ سمجھتے کہ ایسا ہو سکتا تھا, جان بچ سکتی تھی, لیکن کوئی نظر نہیں آیا؟ آپ کیا کہتی ہیں؟ واقعی یہ واقعہ ایک بہت دل خراش ہے, لیکن جب ہم وہاں اپنی کوریج کر رہے تھے میں نے بہت ساری چیزیں ایسی دیکھی, ایون ویڈیوز کیپچر ہم کرتے ہیں, ایسے مومنٹس بھی گزرتے ہیں جب آپ ان کو ریلیکس ہو کے بعد میں دیکھتے ہیں. جب آپ وہاں ہوتے ہیں تو اس چیز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہیں سے آواز آ جائے, کہیں سے کوئی ایسا سراغ مل جائے کہ ہم اس کو دیکھ سکیں, اس کو ہائی لائٹ کر سکیں کہ یہاں سے آواز آ رہی ہے یا یہاں ہمیں کچھ ملا ہے, ادھر جانا چاہیے. ایون میں ایک واحد وہاں عورت موجود تھی, عدیل کے ساتھ تھی, ہم ٹینکر کے اوپر تھے اور ٹوٹل کوریج کر رہے تھے. باقی سب تو کوریج اپنی کر رہے تھے, لیکن میرا وہاں پہ ایک فخر کا مومنٹ یہ تھا کہ میں اس چیز کو کہتے ہیں نا 360 اینگل سے ایک چیز دیکھنا, میں وہ دیکھ رہی تھی. ایک ایک مومنٹ ہم نے کیپچر کیا, بھاگ دوڑ کی, فائر فائٹرز وہاں موجود تھے, ٹینکرز موجود تھے, جو لڑائی ہو رہی تھی, جو چیز میں وہاں دیکھتی جا رہی تھی. کیونکہ بعض لوگ اس کو ٹی وی پہ دیکھتے ہیں, ایک چیز ٹی وی پہ نظر آ رہی ہوتی ہے اور ایک چیز پردے کے پیچھے جو ہم ریالٹی فیس کر رہے ہوتے ہیں ایک وہ چیز ہوتی ہے. تو ان میں وہ چیزیں کہہ لیں کہ غفلت ہی تھی. بہت سارے ہمارے جو افسران ہیں ان کی بہت ساری چیزیں جو میں نے, کیونکہ ایسے نہیں ہے کہ جیسے آپ میلز تو جرنلسٹ ہوتے ہیں, لیکن میں ایز ہوسٹ وہاں جب ایک چیز کو کور کرنے گئی تھی, عدیل کے ساتھ ہماری پوری ٹیم گئی تھی, تو میں یہ چیز دیکھ رہی تھی وہاں پہ کہ ایک عورت ہو کے ایک دل مضبوط کر کے ایک انسان جاتا ہے نا وہاں پہ, تو ایک میرے لیے پراؤڈ مومنٹ بھی تھا. ایک چیخیں, بالکل مائیں چیخ رہی ہیں میرا بیٹا واپس آ جائے, لائیولی بات کی بھی ویڈیوز تھیں. وہ ایک بھائی تھا, اس کا 10 سال کا, وہ کہہ رہی تھی میری امی کو ہارٹ کا پرابلم ہے. وہ ایک واحد کفیل تھا, چھوٹا 10 سال کا بھائی تھا جو یہاں پہ چائے دیتا تھا, ہوٹل پہ ہوتا تھا. اس طرح کی بہت ساری ویڈیوز میں نے دیکھی. لیکن جب وہاں سے ہم گزرے, ایک انسان کے ذہن میں آتا ہے نا یہ وہی مارکیٹ ہے جہاں سے ہم گزرتے تھے, یہاں پہ یہ شاپ تھی, کھلونے ہوتے تھے. پھر ایک وہ چیز ہم دیکھ رہے تھے سب جلا پڑا ہے, اس میں دو اکا دکا ایک چیز نظر آ رہی تھی جو کمبل پڑا ہے, کچھ چیزیں اس طرح کی ایک ہوتی ہیں. تو واقعی ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا کرے, ان کی فیملیز کو, اور ہمیں اس چیز کی طاقت دے کہ ہم لوگوں کے سامنے وہ چیزیں رکھ سکیں جو ایک حقائق ہیں, جو چیز ہے. تو اس میں میں عدیل کا اس لیے شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کیونکہ ان کے ساتھ کام کر کے, ان کے ساتھ جا کے اس چیز کو وٹنس کرنا, کیونکہ ایک رپورٹنگ ہوتی ہے کہ ایک فار ٹائمنگ آپ نے وہاں جا کے کیے, لیکن ایک آپ 4-6 گھنٹے 8 گھنٹے اس جگہ موجود ہیں اور اپنے ہاتھ سے وہ باڈیز دیکھ رہے ہیں. یہ جیسے آمنہ کہہ رہی ہے نا, ایک بار بار یہ بات کہہ رہی ہیں کہ میں وہاں پر موجود تھی ایک ایز اینکر پر, یہ وہ فیلنگ ہے کہ جب انسان ایک حادثہ اس کی آنکھوں کے سامنے پورا, تو وہ ذہنی طور پہ وہ سوچ نہیں پاتا کہ یہ کیا ایک دم ہمارے کراچی کے ساتھ کیا ہو گیا. یہ حادثہ لائیولی وہاں پر دیکھنا, لوگ بھاگ رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, کوئی رو رہا ہے, کوئی باپ سر پیٹ رہا ہے, جن کو جب جیسے جیسے ڈیوریشن گزر رہا تھا نا وہ چیخو پکار کا کہتے ہیں انداز اور مزید بڑھتا گیا, یہ سلسلہ بڑھتا گیا. میں ذرا امین کی طرف چلتی ہوں. ہم لاسٹ آپ سے سر, آپ آخر میں کیا سم اپ کرتے ہیں امین میمن صاحب؟ میں یہی کہوں گا کہ ابھی یہ جو ثانیہ ہوا ہے اس کے اوپر بہت سارے لوگ جو ہیں اپنے بیانات دے رہے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن وقت کا تقاضا یہی ہونا چاہیے کہ اصلاح برائے تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے. بے شک تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے, تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے. ہمارے حکمرانوں کو بھی جو ہے اپنے عقل کے ناخن لینے چاہیے. کب لیں گے سر؟ یہ تو دیکھیں 70 سال 76-77 سال ہو گئے. سندھ میں 18 سال کی کس کی حکومت ہے سر؟ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. تو پھر کیا ہم کس کو پکڑیں گے؟ تو پیپلز پارٹی کو کہیں گے نا, ٹھیک ہے, اور کسی کو تو ہم نہیں کہہ سکتے. بالکل سر, کیونکہ پیپلز پارٹی کی 17-18 سال کی حکومت کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایک بچہ پیدا ہونے کے بعد بالغ ہو جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو بالغ ہونے کے بعد بھی اس کو عقل نہ آئے تو پھر بچہ کو کما نہیں سکتا. بالکل سر. تو پیپلز پارٹی کو اگر اس شہر کے اندر اپنا دل جیتنا ہے, اپنے ان لوگوں کا دل جیتنا ہے, ان سے ووٹ لینے ہیں, تو ان کے لیے کام کرنا. سر کتنا اچھا ہوتا, غلام مرتضیٰ وہاب صاحب آتے اور کہتے کہ دیکھو کتنا اچھا ہوا اگر وہاں صرف جانیں بچا دیتے. چلو باغ گل پلازا جو کسی کا ایک وش تھی کہ یہ ٹوٹ جائے, وہ تو چلو اس کی وش پوری ہو جاتی, کسی کی بھی تھی, میں کسی کو, مجھے تو معلوم بھی نہیں نا, تو کم از کم کتنا اچھا لگتا. ہمارا میئر یہ کہتا کہ الحمدللہ میرا یہاں پر ایک
मैं कहती हूँ पहली कॉल पे उसका वहाँ पे खेमा लग चुका होता और वो वहाँ मौजूद होता और कहता देखो कितना अच्छा हुआ, सब उसको यहाँ कंधे पे बिठाते कि कुछ भी हुआ हमारे मेयर ने जाने तो बचा ली। ये मेरा सपना था, आंखें बंद करके मैं सोच रही थी काश ऐसा होता। बल्कि इससे तो और सिंध की मैं कहूँगी कि जो काम सिंध में किया जा रहा है उसको सराखों पर सराहा जाता। ये फिर मैं कहती हूँ 18 साल नहीं, अब करोड़ों साल हुकूमत करते। ऐसे ही देखें मेयर साहब, मैंने आपको छोटे छोटे हमारे आवाम के सपने हैं ना, मैंने आपसे पहले भी कहा कि मेयर सिटी फादर होता है। बिल्कुल ऐसे। अगर वो मेयर साहब कह रहे थे कि मैं इस्लामाबाद में हूँ, तो इस्लामाबाद की 2 घंटे की फ़्लाइट है, तुम्हारे 10 साढ़े 10 बजे इतना आपको मिल गई, आपको ये 12 बजे पता पड़ गया कि यहाँ आग काबू नहीं हो रही, तो आप फ्लाइट लेके यहाँ पहुँच सकते थे। लेकिन ये तो आ रहे हैं बड़े मज़े के साथ देखते हुए, सब कुछ टीवी चल रहा है, सारे चैनल इसी को दिखा रहे थे ना। इसके बाद भी कह रहे हैं मैं इस्लामाबाद में हूँ, तो उनको वो ना बहसी का एक आलम है ना कि जो है मेयर हमारे सिटी, उनको ये पता ही नहीं है कि मेरा काम क्या है, ये मेरी आवाम मेरे लिए क्या है, बेटे हैं, ये बच्चे हैं, बना सिटी फादर कहलाता है मेयर। उसका तो काम था कि 2 घंटे में कहीं भी होता पहुँच जाता और यहाँ कमान करता। अगर कमान यहाँ पर अगर सरबराहों की होती तो जो अमला काम कर रहा था वो बेचारे के पास कुछ भी नहीं था, ना उनके पास कोई लाइट्स थी, ना कोई टोपी थी, ना कोई ड्रेस थे। वो तो अपनी जान किस बना जो भी काम कर रहे थे, हम तो उनका शुक्रिया अदा कर सकते हैं। अच्छा, वो आवाम भी कह रही थी हमें काम करने दो, लेकिन उनको ब्रेक कर दिया गया था, डंडे मार के पीछे हटा दिया गया था। उन्हीं को काम में ले लेते, वो काम करते। लेकिन कोई वहाँ पे कमान तो होती, कमान ही नहीं थी। आप किसी फायर ब्रिगेड के साथ जो है कोई बताने वाला हो कि यहाँ पे आ गए, उसके 10 रास्ते हैं, आप उसका रैंप अलग है, उसके रैंप पे कोई दुकान नहीं है। सर वेल ट्रेन लोग नहीं थे, हमारे साथ कॉलर है। छत पे जो है उनकी कारें खड़ी हैं, आप छत से उतरते। हाँ बिल्कुल। आग आपके पास इतने बड़े इंस्ट्रूमेंट तो होते, पाइप तो ऐसे होते आपके पास, बिल्कुल सही। कि आप वहां से उतरते हुए आग बुझाते हुए आते। जहां पे आप आग छत पे तो नहीं लगी हुई थी, 3rd फ्लोर पे नहीं थी, 2nd फ्लोर पे नहीं थी, आप वहां खड़े होकर कमांड करते, आग को रोकते। बिल्कुल ऐसे। जो चीज बच सकती थी उसको तो बचाते। जो फिल्म आपने देखी है वो उन्होंने देखी नहीं है ना। हमारे साथ कॉलर है रफी साहब। अस्सलाम वालेकुम। हेलो बाजी जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे रफी साहब, ठीक है? हाँ बाजी बिल्कुल, हम तो ठीक हैं। मैंने अफसोस करना था जी जी, ये जो तानिया हुआ है कराची में गुल प्लाजा वाला। जी जी भाई। तो मैं तो लाइव देख रहा था रात को, जब ये वाकया हुआ ही है तो मैं तो टीवी देख रहा था, तो बहुत दिल को दुख हुआ। ये इंतजाम जो किया, जैसे भाई बात कर रहे हैं कि इनके पास कोई सामान नहीं था, वाकया तो हो जाते हैं। हमारे मुल्क में तो पूरा सामान भी नहीं होता, उसके बाद तकरीर झाड़ते हैं आकर कैमरे के सामने। इतना दिल को दुख हुआ कि हमारे छोटे छोटे बच्चे, बहन भाई, और हमारे बहन भाई थे ये। इतना तकलीफ हुई दिल को। और हम अपने इच्छावतनी की तरफ से और इच्छावतनी वालों की जानब से, मैं अपने गांव की तरफ से, चक नंबर 1611 मेरा गांव है, मैं उनकी तरफ से तमाम अहले खाना से ताज़ियत करते हैं कि अल्लाह ताला उनको, अल्लाह ताला करबट उनको जन्नत नसीब अल्लाह ताला फरमाए। और बड़ा आपसे भाई अर्श भाई से और आपकी टीम से और जितने मेहमान बैठे हैं, और इनकी बातें बिल्कुल दुरुस्त हैं, बहुत दुरुस्त हैं। और हमारे मुल्क का तो हाल ऐसा हो चुका है कि जब वाकया हो जाता है तो बाद में तो कैसी बातें करते हैं, वो भी दिल को अच्छी नहीं लगती कि जिनके फर्जंद चले गए, जिनके घर लुट गए, जिनके तमाम ही, उनका तो कुछ रहा ही नहीं। तो ये लोग तो नशे में हैं, इनको क्या, ये तो गाड़ियों के और अपने खाने दाने में लगे हुए हैं। इनको जब आगे हिसाब देना पड़ेगा ना तो लग पता जाएगा। जो उस घेरे में आए, हम तो लाइव देख रहे थे, और इतना दिल को महसूस होता था कि ये कैसे बचेंगे लोग, पता नहीं कितने अंदर, 200 है, 300 है, 400 है, 10,000 है, क्या पता कितने आदमी अंदर घेरे में आ गए। ये तो सही बात भी नहीं बताते कि कितने। सर ऐसे ही तो नहीं रफी साहब का, जब लोग बेहिस हो जाए तो जगह जी लगाने की दुनिया नहीं, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं। जी
रफ़ी साहब बहुत शुक्रिया आपने मैं कहूँगी कि बहुत शुक्रिया आपने कॉल की। अल्लाह हाफिज़। बात मैं एक चीज़ कहूँगी, मैं अमीन की तरफ चलती हूँ कि देखा जाए सिर्फ मैं ये करूँगा ये दुखी है मैं दुखी है, हम नहीं, बल्कि ये गुल प्लाज़ा का सानिया सब पूरे पाकिस्तान इस वक्त जो है दुखी है, और सब इसमें देखें हमारे साथ कम्युनिकेट हैं, उनको एहसास हो रहा है, लेकिन उन जिनको एहसास होना चाहिए सर उनको एहसास नहीं हो रहा है। कल हम गुल प्लाजा पे खड़े थे, कल की तारीख की जी बात जी। बता रहा हूं। तो वहाँ एक माँ गाड़ी में ही मुसलसल वहाँ बैठी हुई है, और उसकी आस ये है कि अभी बच्चा निकल कर आ जाएगा, और वो रो रही है गाड़ी में बैठ के, उनके बना फैमिली रो रही है, 2 बंदे उनके हैं ना, एक मुलाजिम है एक उनका बेटा है। हाय अल्लाह। अच्छा, इसी तरीके से वहाँ पे लातादाद लोग बेचारे इसी आस में कि शायद बच्चा निकल जाए। जी जी बिल्कुल। लेकिन ऐसा महसूस हो रहा था वहाँ के उनको दिलासा देते हुए भी हमें डर लग रहा था कि उसका जो बॉडी भी उसकी पता नहीं उसको पहचानी जा रही है नहीं पहचानी जाए, क्योंकि हम तो देख रहे हैं ना, लेकिन माँ फिर आस में है कि शायद ये जो बचा हुआ टुकड़ा है उधर मेरा बेटा कहीं बेहोश पड़ा हुआ हो। तो ये उसके दिल की जो माना ये आवाज़ है उसको महसूस कौन करेगा। हम एसी रूम में बैठ के फैसले करने हम वाले ऑफिसों में बैठ के हंसते हंसते उसको करोड़ दे दें, उसको लाख दे दें, उसको जो भी कुछ दे दें, लेकिन उसकी माँ की जो बेटे की पुकार जो है वो उसका कलेजा ठंडा फिर भी नहीं हो सकता। उसका कलेजा कैसे ठंडा नहीं करोगे? ठंडा हो सकता। बिल्कुल ऐसे बिल्कुल। बात ये है कि यहाँ पर हमारे कराची में तो मैंने जो आके यहाँ देख रहे हैं हम कि कराची में बिल्कुल बहुत मतलब बुरा हाल है। यहाँ आवाम की कोई भी जो है सुनवाई नहीं है। यहाँ पे ये पोजीशन है कि वो अभी भी यहाँ पे मैं समझता हूँ कि डॉन वाला हिसाब किताब है। कराची जो है एक माफिया के पास है। बिल्कुल सही है। और जब तक हमारी आवाम नहीं उठेगी। सर पिछले दिनों मैंने सुना था बिजनेस कम्युनिटी को, ताजिर बरादरी को भत्ते की पर्चियां दी गई हैं बाकायदा, और मेंशन कि अगर नहीं करोगे तो फिर हम आपको मार देंगे। कोई सुनवाई नहीं। ये तो कराची का एक अलमिया ये तो पर्चियां आ जाती हैं, पर्चियों के बगैर भी बेचारे भर रहे हैं। हाँ, पर देखिए ताजिर हो, अच्छा ये टैक्स कौन देता है? अवाम। अभी ये देखिए गुल प्लाजा एक मेन हब है। मैं आपसे एक बात इसको क्या कहेंगे, इसका मतलब लॉस समझते हैं, कराची को लॉस समझते हैं कि बिजनेस कम्युनिटी की रीढ़ की हड्डी टूटी। मैं बता रहा हूँ कि कराची ये गुल प्लाजा जो है ना गुल देता था। यहाँ पे हम जितने भी लोग बैठे हैं सबों के घर में गुल प्लाजा मौजूद होगा। सही। आप मिलीनियम मॉल चले जाएं, आप लक्की मॉल चले जाएं, आप किसी डॉलमेन मॉल चले जाएं, लेकिन सबर आपको गुल प्लाजा भी मिलता है। सही। ये सब यहाँ बैठे हुए हैं, आप हमारे जो शहर के लोग हैं, आप सबर गुल प्लाजा में ही मिलता था, क्योंकि वहाँ खुशबू होती थी। सही। वहाँ पे वो चीज़ मिलती थी जो आपको कराची में ढूंढने से नहीं मिलती थी, और वहाँ पर मिलती। और यहाँ के जो व्यापारी जो थे, बिजनेसमैन जो थे, वो बाकायदा अपना बिजनेस रिक्शों पे रिक्स खेलते थे, करोड़ों रुपए का माल लाते थे कि वो ये आस पर के बेच लेंगे। बिल्कुल ठीक। और पूरे पाकिस्तान में यहाँ से माल जाता था। दुनिया हमारे कराची ये गुल प्लाजा को देख के पूरे पाकिस्तान में मार्केटें बनी हैं। बिल्कुल ठीक। बिल्कुल। कारोबार इधर से देख के लोगों ने सीखा है। लेकिन अब अमीन मेमन साहब ना कारोबार रहा ना कारोबार वाले रहे, पूरी बैकबोन उनकी टूट गई है। वो करोड़पति से जीरोपति हो गए। अब वो अपने माल को क्या रोएं, वो अपने बच्चों को रो रहे हैं जिनके बच्चे वहाँ पर उनसे लखते जिगर दूर हो गए। टाइम यहाँ पर ख़त्म होगी, तो मैं ज़रा सा लास्ट सबसे मैसेज लूँगी। और जी अदिल क्या मैसेज देना चाहेंगे आप? बहुत सिंपल सा मैसेज है जो आमना ने वर्ड गए एक औरत होने के हक से। यकीन जाने औरतें काम कर रही थी, लेकिन जो लफ्ज़ है ना वो शायद इस वक्त आमना के जोड़ नहीं रहे। यकीन जाने हर इंसान चाहता था, और वो समेटते हुए मैं कहूँगा शहर जल रहा था, इंसान मर रहे थे। बिल्कुल। शहर जल रहा था, इंसान मर रहे थे, और आप में सिर्फ सियासत कर रहे थे। बेशक। बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल अदिल ने अपनी बात मुख्त। आमना आप क्या कहेंगी? उन तमाम लोगों को यही मैसेज देना है जिनके प्यारे चले गए कि अल्लाह पाक उनको सब्र दे, और आने वाली ज़ाहिर है माल का नुकसान तो पूरा हो जाएगा, लेकिन जान का जो नुकसान है वो बहुत मुश्किल है, वरना नामुमकिन है। तो बाकी ये है कि एज़ एंकर एज़ होस्ट सबसे मेरी गुजारिश है कि उन लोगों को अपनी दुआओं में हमेशा याद रखें, ताकि आने वाले और वक्त में बाकी चीज़ें बेहतर हो सकें। बिल्कुल सही आमना, बहुत शुक्रिया। जी अमीन मेमन साहब आप क्या मैसेज देना मैं यही चाहेंगे? कहूँगा कि जो सानिया हुआ है और जिनके लवाकिन
शहीद हुए हैं, हम उनके सब्र जमील अता फरमाए, अल्लाह ताला उनको सब्र दे और जो है हमारे हुक्मरानों को नेक हिदायत दे कि वो इसको आगे के लिए जो है ना अच्छे से अच्छा करने की कोशिश करें और जिनका भी जो नुकसानात हुए उनको फिलफोर जो है उनको पैरों पे खड़ा किया जाए, आसरा ना दिया जाए, ताकि वो आगे उनके जो घर है 1000-1100 दुकानें नहीं है, वो 1000-1100 खानदान है, तो यहाँ लाखों आदमियों का रोज़गार था, उनको फिलफोर जो है जो भी उन्होंने वायदा किया है उसको फौरी तौर पे जो है ना अदायगी करें। बिल्कुल सही। ज़ोएब जरदारी साहब, ये कैमरा सर। जी, पहली बात तो वही कि हम तो उन सोगवार जो ख़ानदान हैं उनके साथ उनके गम में बराबर के शरीक हैं। दूसरी चीज़ ये कि मैं ये भी अपील करूँगा कि हुकूमत ने तो खैर ऐलान किया है, उनके तो अपने प्रोसेस होंगे जब जाकर ये इनको दें, लेकिन हमारे पाकिस्तान में बहुत सारे मुखैर हजरात हैं जो आगे आएँ और इस घड़ी में अपने भाइयों के साथ खड़े हों, उनकी जितनी मदद हो सके वो करें। बहुत सारे लोगों के तो समझे कि वो उजड़ गए हैं, उनके ख़ानदान उजड़ गए, कोई अब कमाने वाला नहीं रहा, तो आकर उनकी ज़रूर मदद करनी चाहिए। दूसरी ये बात मैं कहूँगा कि जो भी कौम बहस हो जाती है तो फिर उसके हुक्मरान वहशी बन जाते हैं, तो हम भी आजकल उसी दौर में गुजर रहे हैं। हमारी बहसी की वजह से हमारे हुक्मरान वहशी बन गए, उनको फिर ये मौत का जो ये मामला है उनको सुकून देता है, शायद लाशों का सुनकर उनको नींद आती है, और इस तरह जब बिल्डिंग्स कोलैप्स होती हैं तो शायद उनको लगता है कि लोरी आ रही है। तो मेरे ख्याल में हमें इस बहसी को ख़त्म करना होगा, और जिस दिन हम बहसी हमने ख़त्म कर दी और हम एक कौम बनकर जब सोचेंगे तो हुक्मरान खुद घुटने टेकने पर मजबूर हो जाएंगे। बेशक। अमीन मेमन साहब बहुत शुक्रिया, ज़ोएब जरदारी साहब बहुत शुक्रिया, दिल आपका बहुत शुक्रिया, आमना आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, मैं आपसे इजाज़त चाहने से पहले एक छोटी सी बात कहूँगी कि शीर ख्वार बच्चा जब हम हवा में बुलंद करता है ना, कोई बाप फादर जिसे कहते हैं, हमारा जो बाप होता है, वो जब गोद में बुलंद करता है तो बच्चा रोता नहीं, बल्कि उसके चेहरे पे एक मुस्कुराहट होती है, क्योंकि उसको पता है कि जो हाथ है वो बड़े मजबूत है, वो मुझे गिरने नहीं देंगे। छोटी सी बात है, देखा जाए तो जब हम बच्चे को बुलंद करते हैं तो वो एकदम एक मुस्कुराहट से खिलखिलाता है, क्योंकि उसका बाप उसको गिरने नहीं देता। यहाँ हमारी हुकूमत में, कराची की बात करूँ, सिंध की बात करूँ, यहाँ हमारे हुक्मरान हमारे सर पे मुसल्लत हैं, वो फादर भी हैं। हज़रत उमर का कानून था कि अगर इस दर का कुत्ता भी मर जाए तो मैं उसका जवाब दे हूँ। मौला अली का कौल है कि कुफ्र का कानून चल सकता है, जुल्म का कानून नहीं चल सकता। लेकिन जुल्म की इंतहा है कि अभी एक कॉलर ने कहा था कि मैं सऊदीया में था, आज से 20-25 साल पुरानी बात है, वहाँ पे ब्रिज या कोई बिल्डिंग शायद कुछ टूटा था, वो दोबारा बना, वो अभी तक नहीं टूटा। जो एक बार गलती होती है तो दूसरा मुल्क कहता है कि दोबारा गलती ना हो। अवाम को कौन से सपने दिखा रहे हैं, कौन सा पेरिस है ये, किस जगह से बचें, क्राइम से बचें, डकैतियों से बचें, रोड की निज़ाम से बचें, रोड टूटे फूटे हैं, बम्पर से बचें, क्या बोलूं कौन सा माफिया है, भत्ता माफिया से बचें, बच्चों को गटर और नालों में गिरने से बचाएं। हम क्या चीज अदा नहीं करते, बता दो, हम वो भी अदा कर देंगे, हम छित्तर भी खा लेंगे। बताएं ना, कौन से कानून की बात करें, कौन से आप लोग हुक्मरान हैं, हर चीज को हमें मोहताज कर दिए, जरूरत जिंदगी को मोहताज कर दिया, और क्या करेंगे हमारे साथ, करना क्या चाहते हैं आप। मोहनजोदाड़ो का भी अगर पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर निकालूं ना तो वीआईपी है, वहाँ पे सेवरेज लाइन है, मैंने पढ़ा है, स्टडी किया है, वहाँ का भी निज़ाम अगर खोदा गया ना तो वो जब निज़ाम देखा, बड़ा इतना वीआईपी निज़ाम था यहाँ पर। नालियाँ कैसे बनी है, ये कैसे बने, रास्ते कैसे बने। कराची को अगर ढूंढेंगे तो समझ ही नहीं आएगी ये शुरू क्या है, ख़त्म क्या है। ये पता है कि ये गटर लाइनों से गुजर के कोई औरतें बुरकों में गिर रही हैं, रिक्शे गिर रहे हैं, बसें गिर रही हैं, बाइकों से बच्चे गिर रहे हैं, गटर में अगवा तवान। कौन सी वारदात है जो कराची को नहीं मिलती। अब आपने क्या करना है ये मैं बताऊंगी, तो सुन ले। मुझको कहानियां ना सुना, शहर को बचा। अब हम सबकी आंखें खुल गई हैं, 14 तबक आपने रोशन कर दिए हैं। किस जगह से हम आपकी तारीफ करें। एक तारीफ करते हैं तो 100 आपके पन्ने खुल जाते हैं। मुझको कहानियां ना सुना, शहर को बचा। बातों से मेरा दिल ना लुभा, शहर को बचा। तू इसलिए है शहर का हाकिम, ये शहर है।
تو اس لیے ہے شہر کا حاکم کہ یہ شہر ہے، اس کی بقا میں تیری بقا ہے، شہر کو بچا۔ بڑک رہی ہے آگ، جی ہاں گل پلازا کی، بڑک رہی ہے آگ اور بہت سے مالز کی اور بلدیہ کی، بڑک رہی ہے آگ خود کو تیل ڈال کر، کہہ رہی ہے خلق خدا شہر کو بچا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میں اجازت لینا چاہ رہی تھی لیکن میرے خیال میں ہمارے ساتھ کوئی کالر ہے۔ اچھا جی بالکل بالکل، ہم بالکل کہیں گے، آپ دعا کریں ہمارے ساتھ۔ جی لاسٹ میں ملتان سے ہمارے ساتھ کون ہے، نام بتائیے گا۔ عزیز الرحمان صاحب، ارے روتے روتے چلے گئے تھے میرے بھائی۔ بس میں ناظرین آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی اس دعا کے ساتھ۔ یہ دعا میرے بھائی دے رہے ہیں، عزیز الرحمان، ہم سب اس میں شامل ہیں جی، جو ناظرین گھر پہ ہیں سب اس دعا میں شامل ہیں جی۔ عزیز بھائی السلام علیکم بہنا۔ جی جی السلام علیکم بھائی۔ بس میں چاہتا تھا کہ جو اسلامیہ میں فوت ہو گئے، شہید ہو گئے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے کو ہم دعا فاتحہ پڑھ لینی چاہیے، ان کے لیے دعا کر لینی چاہیے ہمیں۔ بالکل بالکل۔ تو سب سے پہلے وہ اول آخر درود شریف پڑھ لیں، جتنے میرے بھائی بیٹھے ہیں مختصر سی دعا کریں گے، زیادہ ٹائم نہیں لیں گے کیونکہ آپ کا پروگرام بھی ختم ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، صدق اللہ العظیم۔ یا اللہ پاک، ہم دست بدستہ دعا گو ہیں میرے پروردگار، اس سال جو فوت ہو گئے، جو شہید ہو گئے، مولا کریم ان سب کو جنت الفردوس سے اعلیٰ علیین میں مقام عطا فرما۔ اللہ پاک ان کی مغفرت فرما، ان کے پیاروں، ان کے جو لواحقین ہیں میرے مولا، ان کو صبر جمیل، ان کو صبر ایوبی نصیب فرما جو حضرت ایوب علیہ السلام کا تھا میرے پروردگار۔ اور ہمارے اس ملک میں حکمرانوں کو اور ان کے کردہ رسا جو بھی ہیں ان کو یا اللہ پاک یہ ہدایت فرما کہ وہ عوام کا پبلک کا ہو، کل کے خدا کا خیال رکھیں، ان کی بہتری کے لیے کام کریں، صرف اپنے لیے کام نہ کریں۔ ہم دعا گو ہیں کہ کراچی، نہ صرف کراچی بلکہ پورا ملک ہمارا پاکستان، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرما، اس میں رہنے والوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ پاک ہمارے جھنڈے کو قائم رکھ، ہمارے پاکستان ملک کو قائم رکھ، اور ہمارے حکمران ہمیں ایسے حکمران نصیب فرما جو ہمارے پبلک کا اور عوام کا سوچیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔